नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दवाए शाफी, इमाम इब्न क़य्यिम अल जौज़िया की किताब, और इसमें हम चैप्टर पढ़ रहे हैं जिसमें गुनाहों के असरात या गुनाहों के जो इंसान के ऊपर उसके जो इम्पैक्ट्स होते हैं या गुनाह का असर किस किस सूरत में निकलता है, कितनी और ऐसी चीजें हैं जिनका ताल्लुक हमारे किए हुए अमाल से होता है और हम ये समझ बैठते हैं कि ये किसी ने हम पर जादू कर दिया है या हमारा कोई यानी जिस्मानी सेहत के इश्यूज हैं या हमारे रवैये के या लोगों के साथ हमारी डीलिंग के इश्यूज हैं। हालांकि असल में उनके पीछे जो अंडरलाइंग रीजन होती है, बिहाइंड द कर्टन जो रीजन होती है, जो उसके पसे पर्दा वजह होती है, वो गुनाह होते हैं। तो उसमें हम अब देख रहे हैं 7 नंबर असर, यानी गुनाह के असरात में पहले हम 6 असरात जो है वो पढ़ चुके हैं पिछले लेक्चर में, और 7वां असर जो है दिल और बदन की कमजोरी। गुनाहों का एक असर ये भी है कि मासी से कल्ब और बदन कमजोर और बुज़दिल हो जाता है। मासी यानी नाफरमानी, अल्लाह की नाफरमानी, नाफरमानियों से दिल और बदन कमजोर और बुज़दिल, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। यानी हिम्मत खत्म हो जाना, डेयरिंग नहीं रहता बंदा, ठीक है। यानी वो कोई काम करने की हिम्मत उसके अंदर पैदा नहीं होती। अब वो काम जो है वो आप देखें कि गुनाहों को देखकर उनको खत्म करने की कोशिश है ना। ये जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान की बेहतरीन हालत ये है कि अगर तुम कोई गुनाह देखो तो उसको अपनी कुव्वत से, हाथ से खत्म करने की कोशिश करो, ठीक है। अगर तुम्हारी उसकी यानी अप्रोच में है, तुम्हारी ताकत में है, तो अपने ताकत से उसको खत्म करो। अगर कोई इसकी ताकत नहीं रखता तो उसके बाद ईमान का दूसरा दर्जा ये है कि इंसान उस गुनाह के बारे में अपनी जुबान से बात करता रहे, जुबान से उसको बुरा भला कहता रहे, उसके बारे में लोगों को अवेयरनेस देता रहे। और तीसरा दर्जा ईमान का जो सबसे बताया गया कि कमजोर तरीन दर्जा है ईमान का, वो ये है कि इंसान गुनाह होते देखे, अपने आसपास अल्लाह की नाफरमानियां होते देखे, लेकिन उसके दिल में बस खलिश सी पैदा हो, उसके दिल में बस वो बुरा जाने, और वो ना हाथ से ना जुबान से कुछ भी ना करे। अब आप देखिए कि हम तो उससे भी निचले वाले दर्जे पर हैं कि हमारे आसपास मासी ही मासी है, ठीक है। हम अपने खानदान में, अपनी औलाद में, अपने अजीजो अकारिब में बहुत सारे लोगों को हम ऐसे काम करते हुए देखते हैं, छोटे छोटे अगरचे सही, कि जो अल्लाह की नाफरमानी के काम हैं, जिसको अल्लाह पसंद नहीं करता। जैसे मिसाल के तौर पर नमाज का वक्त पे ना पढ़ना, ठीक है, नमाज का वक्त पर अदा ना करना। मर्द हजरात मस्जिद में जमात के साथ नमाज नहीं पढ़ते, घर में बैठे रहते हैं। अब हम खवातीन देख रही होती हैं ना ये, तो आप देखिए कि हम इस पर कितनी बात करती हैं। इसी तरह बच्चे हमारे, अगर वो नमाज और कुरान के हवाले से पीछे हैं, दीन के हवाले से पीछे हैं, लेकिन पढ़ाई में हमें उनकी बड़ी फिक्र होती है कि स्कूल और बाकी सारी चीजों में आगे हों, तो आप देखिए यहाँ से भी अंदाजा हो जाता है। तो हम, जैसे मैंने आपको बताया कि यानी हमारे ईमान का लेवल, कि हम बुरा भी नहीं जानते। अब मासी आसपास जो हो रहे होते हैं, हमारे दिल के अंदर उसके बारे में खलिश भी नहीं आती, तो आप सोचिए कि इसका मतलब ये है कि ईमान है ही नहीं। तो ये वो असरात हैं कि फिर इंसान के दिल और उसके जो बॉडी है, उसका जो जिस्म है, उसके अंदर ये हिम्मत ही खत्म हो जाती है कि वो कुछ इस्लाह का काम करे। और ये याद रखिएगा कि इस्लाह का काम यानी दूसरों को खैर बताना और भलाइयाँ जो है वो उनको प्रोपोगेट करना, उनको दूसरों तक पहुंचाना, अच्छाई की तरफ लोगों को लेकर आना, ये सबसे बड़ी हिम्मत की बात होती है। इसमें आपकी रूहानी हिम्मत और जिस्मानी जो हिम्मत इक्वली चाहिए होती है। तो यहाँ से हम देख सकते हैं अपने आप को कि हमारा जिस्म और हमारा दिल जो है, क्या उसमें हिम्मत होती है कि किसी को हम बुराई करते हुए देखते हैं तो उसको मना करते हैं, मुंह से प्यार से बेशक बोलें, किसी भी बहाने बोलें, कोई स्टेटस लगा दें, कोई मैसेज कर दें, क्या हम फिक्र करते हैं? क्या हमारे आसपास जो हमारे अजीजो अकारिब हैं, हमारे फ्रेंड्स हैं, फैमिली में कोई अगर मासी में है, गुनाहों में है, तो उसके लिए मैं क्या कर रही हूँ, उसके लिए हम क्या काम करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो उस गुनाह से निकल आए, क्या उसकी फिक्र करते हैं हम? तो ये यहाँ से पता चलेगा फिर कि दिल जिंदा है। कल्ब की कमजोरी तो बिल्कुल जाहिर है। कल्ब की कमजोरी बढ़ते बढ़ते यहाँ तक बढ़ जाती है कि बिलाखिर उसकी जिंदगी खत्म हो जाती है, यानी वो फिर कुछ फील ही नहीं करने लगता, उसके अंदर फीलिंग्स खत्म हो जाती है, एहसास खत्म हो जाता है। कल्ब की कमजोरी से मुराद ये कि उसके दिल के अंदर ताकत खत्म हो जाती है। अच्छा, उलेमा ये भी कहते हैं कि कल्ब की कमजोरी से मुराद ये कि इंसान जो है वो बुजदिल हो जाता है और वो हर वक्त फियर्स में रहता है, खौफ में रहता है, वसवसों में रहता है।
اور اس کے مقابلے میں آپ دیکھیے کہ مومن جو ہمارے سامنے مثالیں آتی ہیں، آگے امام ابن قیم بھی بیان کریں گے کہ صحابہ کرام کتنی ہمت والے، کتنے بہادری کے ساتھ معاملات کرنے والے. ٹھیک ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جیسے ان کے بارے میں آتا ہے کہ جہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہاں عمر ہوتے ہیں وہاں شیطان نہیں ہوتا. یعنی ان کی اتنی طاقت، اتنی بہادری، اور وہ بہادری کس چیز کی تھی؟ ایمان کی. تو اگر وہ نہیں ہے، ایمان نہیں ہے اور معاصی ہیں، گناہ ہیں، تو دل تو بالکل ہی ختم ہو جاتا ہے نا، وہ تو ریئلائز کرنا ہی چھوڑ دیتے. جسم کی کمزوری کی حقیقت یہ ہے کہ مومن کی قوت کا دار و مدار اس کے قلب کی قوت پر. جب مومن کا قلب قوی اور مضبوط ہے تو اس کا جسم خام خواہ بھی قوی اور مضبوط ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی دل جب زندہ ہے، ٹھیک ہے، دل مردہ دل نہیں، اسے زندہ کر دوبارہ. ٹھیک ہے، یعنی جب آپ کا دل زندہ ہے، آپ کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیات زندہ ہیں، اور وہ پوری طرح ریئلائز کر رہی ہیں کہ کیا غلط ہے اور کیا ٹھیک ہے، حق اور باطل کی پہچان ہو رہی ہے دل کو، تو دل زندہ ہے. جب دل زندہ ہے تو انسان کا جسم بھی زندہ ہے، اس کی جو جسمانی قوتیں ہیں وہ بھی زیادہ ہے، بخلاف فاسق اور فاجر کے کہ اس کا حال بالکل اس کے برعکس ہوتا ہے. اگرچہ وہ جسم اور بدن کے لحاظ سے کتنا ہی قوی اور مضبوط کیوں نہ ہو، لیکن بزدل اور کمزور ہوتا ہے، اور وقتی ضرورت اس کی جسمانی طاقتیں بالکل بیکار ثابت ہوتی ہیں، اور جان بچانے کے موقع پر اس کی ساری قوتیں اس سے بے وفائی کر جاتی ہیں. چنانچہ اہل فارس اور روم کے بہادروں پر غور کرو کہ یہ لوگ کس قدر قوی اور مضبوط تھے، لیکن عین تحفظ اور دفاع کے موقع پر، یعنی جب جہاد مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا تھا، تو اس موقع پر ان کی قوتوں اور طاقتوں نے ان کے ساتھ کیسی خیانت اور بے وفائی کی. اور باوجود اس کے کہ وہ اسلحے میں بھی زیادہ تھے، تعداد میں بھی زیادہ تھے، تیاری میں بھی بہت تھے، آس پاس سے لوگ بھی اکٹھے تھے، اس کے باوجود اہل ایمان اپنی ایمانی قوت اور جسم و قلب کی طاقت سے ان پر کس طرح غالب اور مسلط ہو گئے. اب آپ دیکھیے کہ انبیاء کی زندگی سے ہمیں کتنی ساری اگزامپلز ملتی ہیں اس کی، کہ آپ دیکھیے نمرود نے کتنی بڑی آگ جلائی اور کتنے دن تک جلائی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں پھینک دیا. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب پھینکا جا رہا تھا، یعنی علماء کہتے ہیں کہ اس واقعے سے سبق لینے والی بات یہ نہیں ہے، یعنی وہ تو ایک معجزہ ہے نا کہ وہ آگ جو ہے وہ گلستان بن گئی، وہ تو معجزہ، اس میں تو ابراہیم علیہ السلام کا کوئی کمال نہیں تھا نا، وہ تو اللہ کا کمال تھا. ابراہیم علیہ السلام کا کمال یہ تھا کہ وہ اس آگ میں خود جمپ کیا انہوں نے، کیونکہ ان کے سامنے آپشن نہیں تھا. ان کو نمرود نے کہا کہ یا تو میرے پر ایمان لے آؤ، یا یہ جو آگ ہے اگر تم اپنے خدا پر اتنا، تمہیں جس خدا کا تم بتا رہے ہو کہ وہ ایک ہے اور وہی زندگی اور موت کا مالک ہے، تو اگر وہ تمہاری موت اور زندگی کا مالک ہے تو تم اس آگ میں کود جاؤ. حضرت ابراہیم علیہ السلام ساری دنیا کے سامنے بہت بہادری کے ساتھ اس آگ میں کود گئے. اس کے حوالے سے علماء اقبال کا شعر ہے نا کہ آج بھی ہو جو براہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے اندازے گلستان پیدا. اب ابراہیم والا ایمان نہیں ہے، ابراہیم علیہ السلام والی ہمت کیسے آئے گی؟ ایمان سے آئے گی. تو یہاں پر ایک بہت امپورٹنٹ بات مجھے اور آپ کو پتہ چلی کہ یہ جو ہمارے اندر ہمتیں نہیں ہوتی نا کام کرنے کی، خاص طور پہ ہم خواتین، ہماری چونکہ ایک فزیکل بھی ہم ایک ظاہر فیزز میں گزرتے ہیں، بچوں کی پیدائش اور ساری چیزیں، لیکن آپ دیکھیے کہ ہماری ہی طرح کی خواتین تھی نا جو صحابیات، کہ جو اتنے اتنے بچے بھی تھے ان کے ماشاءاللہ، اور بچے بھی وہ کہ جو محافظ تھے اللہ کے دین کے. اور پھر ان کی ہمتیں دیکھیں. حضرت خنسا رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں آتا ہے کہ ان کے 4 بیٹے جہاد کے لیے گئے اور چاروں شہید ہوئے. ان کو جب آ کر بتایا گیا تو انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو خیریت سے ہیں. تو حضرت خنسا نے فرمایا الحمدللہ، یعنی 4 سگے بیٹے شہید ہو گئے، لیکن ان کا ایمان اتنا مضبوط اور قوی تھا کہ ان کو اپنی اولاد سے زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خیریت مطلوب تھی. اسی طرح ایک اور صحابیہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ان کو خبر ملی کہ جہاد یعنی جنگ کے موقع پر ان کے شوہر انتقال کر گئے ہیں، ان کے یعنی شہید ہو گئے ہیں، ان کے بھائی، ان کے باپ، ان کے بچے. تو وہ جب گھر سے نکلی پتہ کرنے تو انہوں نے باقاعدہ پورا حجاب کیا ہوا تھا، ٹھیک ہے، یعنی پوری طرح سے پردہ کیا ہوا تھا. اور لوگوں نے ان کو دیکھا تو انہوں نے کہا، ان کو بتایا کہ آپ کے تو بھائی اتنے رشتے دار انتقال کر گئے. تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی کیسے ہیں؟ تو لوگوں نے کہا کہ آپ کو اس حالت میں بھی اللہ کے نبی کی پڑی ہے، اور آپ کو جب اتنا پتا چلا ہے کہ آپ کے قریبی رشتے دار انتقال کرے ہیں، اس موقع پر بھی آپ کو حجاب کی فکر تھی. انہوں نے وہ جو صحابیاں تھی انہوں نے کہا
کہ رشتے میرے جو یعنی میرے جو شوہر یا باپ یا بھائی انتقال کیے ہیں، میری حیا تو فوت نہیں ہوئی نا، میری حیا تو انتقال نہیں کر گئی۔ تو آپ دیکھیے اسی طرح حضرت عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا، ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا اتنی یعنی آئیڈیل قسم کی خاتون تھی۔ انشاءاللہ ہم صحابیات کا الگ سے ایک سیشن کریں گے جس میں ہم صحابیات کے حوالے سے پڑھیں گے، ضرور پڑھنا چاہیے کیونکہ میرے اور آپ کے لیے تو وہی آئیڈیلز ہیں نا، میرے اور آپ کے لیے تو رول ماڈلز وہی خواتین تھی نا جو دی بیسٹ رول ماڈلز۔ تو ان کے بارے میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر غزوہ احد میں بہت ٹف ٹائم تھا، کہ آپ کو پتا ہے کہ حضرت خالد بن ولید نے تب وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے تو انہوں نے پلٹ کر حملہ کیا تھا، تب تک سارے مسلمان وہاں سے جا چکے تھے مال غنیمت وغیرہ اکٹھے کرنے میں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے تھے، تو ان کے اوپر بڑی پلاننگ کے ساتھ حملہ کیا گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اتنا شدت سے حملہ کیا گیا کہ آپ کے سامنے کے دانت مبارک جو ہے وہ شہید ہو گئے، آپ کو کافی زخم آئے۔ لیکن ایسے موقع پر صحابہ نے جب آس پاس کچھ صحابہ جو تھے چند، انہوں نے دیکھا تو انہوں نے فوراً نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد حصار بنا لیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں احد کے موقع پر جب ہر طرف سے تیروں کی برسات تھی تو میں اپنے سامنے دیکھتا تھا کہ تیر آ رہے ہیں تو میرے سامنے ام عمارہ آ جاتی تھی، میں دائیں دیکھتا تھا کہ تیر آ رہا ہے تو ام عمارہ میرے سامنے آ جاتی تھی، یعنی ام عمارہ اپنے آپ پر وہ تیر کھا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پروٹیکٹ کر رہی تھی، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا کی کہ اللہ ان کو صحت اور عافیت سے رکھے اور ان کو یعنی زندگی عطا فرمائے۔ تو اس موقع پر ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ دعا کی کہ آپ میرے لیے یعنی دعا کی درخواست کی کہ میرے لیے کوئی خاص دعا کریں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بحری بیڑا میری امت کا تیار ہوگا، اور وہ پہلا بحری بیڑا ہوگا یعنی نیوی، اور جو اس بحری بیڑے کے ساتھ ہوں گے وہ سب کے سب جو ہے وہ بخشش ان کی ہو جائے گی، سب بخشے جائیں گے۔ تو ام عمارہ نے کہا کہ آپ میرے لیے دعا کریں کہ میں ان میں شامل ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے پھر دعا کی کہ ام عمارہ کو اے اللہ تو ان میں شامل فرما، اور بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد میں جب وہ بحری بیڑا گیا تو ام عمارہ اس میں شامل تھی، سبحان اللہ۔ اسی طرح اور بہت ساری خواتین کی بات، ہم جب بہادری اور ساری چیزوں کے بارے میں پڑھتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ مرد حضرات بہادر، اسلام کی خواتین جتنی بہادر تھیں، بہادر ہو سکتی ہیں، دنیا میں کوئی اور خاتون نہیں ہو سکتی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی بہادری کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلی وحی نازل ہوتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک عجیب سی مخلوق کو دیکھتے ہیں یعنی حضرت جبرائیل کو، جو آسمان تک جن کا قد تھا اور ہاتھی کے جو کہہ لیں کہ برابر ایک ایک پر تھا جن کا، اور عجیب و غریب ظاہر فزیک تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھا تو آپ ڈر گئے، اور آپ کہاں گئے جب آپ پر پہلی وحی نازل ہوئی اور آپ اتنے سارے یعنی آپ کے اوپر وہ عجیب و غریب چیزیں آپ کے سامنے آئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہو گئے، تو کہاں گئے؟ اپنے چچا کے پاس، حالانکہ چچا بھی زندہ تھے، اپنے دوست ابو بکر صدیق کے پاس نہیں، کس کے پاس گئے؟ اپنی زوجہ کے پاس، اور زوجہ نے ان کو اتنے اچھے سے کنسول کیا، اتنے اچھے سے ان کو جو ہے وہ ان کی کاؤنسلنگ کہہ لیں کہ کی، اتنی تسلی اور دلاسا دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خدیجہ میرے پر کمبل جو ہے مجھے چادر دے دو، کمبل دے دو، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوف زدہ ہو گئے تھے، انسان بشر ہونے کی علامت ہے نا۔ اور اس کے بعد جب آپ نے تھوڑا سا آپ بہتر ہوئے تو حضرت خدیجہ کو آپ نے بتایا، آپ دیکھیے تب تک حضرت خدیجہ نے پوچھا نہیں۔ اچھا یہ بھی ایک بہت بڑا لیسن ہے میرے اور آپ کے لیے کہ ہم کیا کرتے ہیں کہ ہمیں پتہ چلے میاں پریشان ہے تو ہم ہاتھ دھو کر میاں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، بتائیے ابھی بتائیے کیا ہوا ہے، بھائی تھوڑا سا ٹائم دیجیے ان کو، یہ بھی سنت کہ وہ سامنے آ گیا کہ حضرت خدیجہ نے کچھ ٹائم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ریلیکس کرنے دیا۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بتایا حضرت خدیجہ کو کہ خدیجہ میرے سامنے آج ایک عجیب سی مخلوق آئی ہے، اور انہوں نے اس نے مجھے پڑھنے کا کہا، اور وہ اقرا والی پوری وہ جو بات ہے، تو حضرت خدیجہ نے بات سن کر کیا کہا؟ آپ نے اپنے شوہر کا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ اللہ آپ کو کبھی ضائع نہیں کرے گا، کیونکہ آپ میں بہت اچھی عادتیں ہیں، آپ لوگوں کی مشکلوں میں ان کا کام آتے ہیں، لوگوں کی مشکلیں دور کرتے ہیں، آپ صادق ہیں، سچ بولتے ہیں، آپ امانت دار ہیں، آپ کے اوپر سب ٹرسٹ کرتے ہیں، آپ غم خاروں کے غم دور کرتے ہیں، آپ کے جیسا کوئی ہے نہیں یہاں پر، اللہ آپ کو کبھی بھی ضائع نہیں کرے گا۔ اس کے بعد دیکھیے نیکسٹ اسٹیپ کیا کیا، آپ میرے ساتھ چلیے، آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ لے کر خدیجہ کہاں گئی؟ اپنے کزن کے پاس، ورقہ بن نوفل، جو کہ کرسچن عالم تھے، ٹھیک ہے، ظاہر ہے ان کو پتا تھا یہ تو عالم ہے، تو ظاہر ہے ان کے پاس علم زیادہ ہے، اپنے میاں کو لے کر جا رہی ہیں ساتھ، دیکھیے یہ خاتون کی ایک آپ اس پرسپیکٹو میں دیکھیے، ہم کیا کرتے ہیں تھوڑا سا اس کے اپنے ساتھ ہم کریں کہ ہم ایسی کوئی مشکل کا ٹائم ہو، اللہ تعالیٰ آزمائشوں سے بچائے، اللہ تعالیٰ
आसानियों में रखे, मुसीबतों से बचाए, लेकिन सबसे पहले वावेला करने वाली ख़वातीन ही होती हैं, सही है ना? मैं और आप, हम यानी कहते हैं कि हुआ ही क्यों है हमारे साथ भई? और सहाबा किराम, सहाबियात, मैं समझती हूँ कि ये हमारे लिए जब भी हम परेशान हों, हमें सीरत उठा के पढ़नी चाहिए, सहाबियात को देखना चाहिए कि कैसे वो लोग, कुछ भी नहीं था पास, और फिर शैब अबी तालिब वाला जो दौर था, अल्लाह अकबर! कितने साल आप देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर रहे हैं, शैब अबी तालिब एक घाटी, तंग घाटी में, जो सोशल बायकॉट था, इसलिए कि हक पर थे। मैं और आप तो एक शादी नहीं मिस कर सकते, है ये बात या नहीं? किसी का पता चले कि उसकी शादी यानी करीबी रिश्तेदारों में है, लेकिन वहाँ पर ढोल-ढमक्के हैं, बेहयाई है, अल्लाह के अहकामात की हुक्म अदूली है, तो क्या मैं इस चीज़ को प्रेफ़र करूँगी कि मैं अल्लाह के हुक्मों को सामने रखते हुए ऐसी तक़रीब का बायकॉट करूँ? हिम्मत ही नहीं होती हमारे अंदर, है ना? तो आप देखिए कि कैसे शैब अबी तालिब में कितना अरसा सोशल बायकॉट में गुज़ारा। हज़रत खदीजा एक शहज़ादी थीं, यानी आप एक बिज़नेस टाइकून थीं। आप कुरैश की अमीर तरीन खातून थीं। बहुत सारी रिवायात में आता है कि सारे कुरैश के जो अमीर लोग थे, उनका माल एक तरफ और हज़रत खदीजा का माल एक तरफ। इसके बावजूद आपने अपने शौहर का किस तरह से साथ दिया। और आज का एक बड़ा डायलेमा ये है, कल भी मेरी बात हो रही थी, कि आज के दौर में ख़वातीन जो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो जाती हैं, तो वो सबसे पहले ये करती हैं कि अपने बाप, अपने भाई और अपने शौहर, सबकी बात नहीं मैं कर रही, लेकिन बहुत सारी चीज़ें जो अक्सर एग्ज़ाम्पल सामने आती हैं, उनकी इज़्ज़त करना छोड़ देती हैं, ठीक है? शौहर के साथ बात करने में और इज़्ज़त उसकी, जो एहतराम शौहर का, ठीक है? उसको, चीज़ को ख़त्म कर दिया, ठीक है? दोनों, 2 चीज़ें आ गई ना हमारे अंदर, या तो बिल्कुल ही पाँव की जूती वाला कॉन्सेप्ट आ गया, फिर शौहर के आगे आँख भी नहीं उठानी, और दूसरी तरफ ये है कि शौहर को बिल्कुल ही समझना कि भई तुम अपना खाना खुद गरम करो। हुँ? तो ये ये जो चीज़ें हैं, ये बहुत समझने वाली हैं। इससे हमारे मुआशरे के ऊपर आप देखिए कि ऐसे-ऐसे हम चीज़ों में फँस रहे हैं, जिसके पीछे अगर हम थोड़ा-सा गौर करें, तो ये सारी मुहर्रकात हैं। नंबर 8, इताअत इलाही से महरूमी। गुनाहों का एक असर ये भी होता है कि ये इंसान को इताअत इलाहिया से रोक देते हैं। यानी आप कोई काम कर रहे होते हैं, नेकी का काम कर रहे होते हैं, बहुत अरसे से कर रहे होते हैं, और ये आप यकीनन मेरे साथ एग्री करेंगे कि कई दफ़ा आप अपने आप को ना थोड़ा-सा दिल में एक गरूर सा आ जाता है, या एक एक नाज़ सा होता है कि मैं तो ये वाला वज़ीफ़ा, या ये मेरी जैसे इशराक या चाश्त है, या अवाबीन है, या तहज्जुद है, ये अल्हम्दुलिल्लाह मैं कई अरसे से पढ़ रही हूँ। अब जैसे ही ये वाला कॉन्सेप्ट आया दिल में, थोड़ा-सा वो एक प्राउड सा फीलिंग होने लग पड़ी, अगले ही दिन आपसे वो सब चीज़ें छूटना शुरू हो जाती। और ये एक हदीस का मफ़हूम भी है कि इंसान जब किसी को अपने से कमतर समझता है, या किसी के को किसी यानी गुनाह में देखकर उसको हक़ीर जानता है और अपने आप को बेहतर समझता है, तो अल्लाह ताला उसको भी उसी गुनाह में मुब्तला कर देते हैं। तो अब आप देखिए, यहाँ पर भी ये बात आ गई कि गुनाह का एक असर ये भी होता है, ठीक है? और गुनाह देखिए, तकब्बुर भी गुनाह है, हसद भी गुनाह है ना? और अपने आप को दूसरों से बेहतर समझना, अकड़ना, ये भी गुनाह में है ना? तो जब इंसान अपने गुनाहों की वजह से उसको उसको ये अपने आप को जज यहाँ से भी कर सकते हैं कि एक नेकी का काम एक अरसे से कर रहे थे, जैसे सदक़ात कर रहे हैं, और फिर दिल में आ गया कि मैं तो बहुत लोगों को देता हूँ, या कहीं कह दिया कि मैं तो बहुत लोगों को देने वाला हूँ, भई लोगों को खिलाने वाले हैं हम तो, देने वाले हैं हम तो। आप देखिएगा, नोट कीजिएगा कि नेक्स्ट टाइम आपसे देना आप पॉसिबल ही नहीं होगा। तो गुनाहों का एक असर ये होता है कि इंसान अल्लाह की जो इताअत ऑलरेडी कर रहा होता है, नहीं कि जिन कामों में होता है वो भी उससे छूट जाता है। और सिर्फ़ एक यही एक सज़ा होती तो महज़ यही एक अक़ूबत और सज़ा बंदे के लिए बड़ी सख्त, यानी वो कहते हैं कि सिर्फ़ एक यही यही सज़ा भी गुनाहों की, कि इंसान इताअत इलाही से महरूम हो जाता है, ये भी बहुत बड़ी सज़ा थी। ये सज़ा उसके लिए ताअत और इबादत का दूसरा रास्ता बंद कर देती है। फिर इससे इसके लिए तीसरा रास्ता भी मुनक़ता हो जाता है। फिर इससे चौथा, और इसी तरह ये सिलसिला यके बाद दीगरे तवील होता जाता है। यानी हर नेकी का काम उसके लिए डिफ़िकल्ट, मुश्किल से मुश्किल तर होता चला जाता है। क्यों? एक गुनाह की वजह से। इस तरह बंदा और कौन-सा गुनाह है जिस पे फिर शर्मिंदगी भी नहीं है, जिसकी रियलाइज़ेशन नहीं है असल में। हम सोचते भी नहीं कि अच्छा ये भी गुनाह है। इस तरह बंदे के लिए बहुत सी ताअतों की राहें बंद हो जाती हैं, हालाँकि उसके हक में हर ताअत व इबादत दुनिया व मा फ़ीहा से बेहतर और कीमती और मूजब खैर व बरकत थी। यानी उसको यानी बरकत देने वाली तो नेकियाँ ही है ना। इसकी मिसाल यूँ समझ लो कि एक आदमी किसी ऐसी चीज़ का लुक़मा खा लेता है, जो उसे एक तवील मर्ज़ में मुब्तला कर देता है।
اور پھر وہ اس کی وجہ سے طویل عرصے تک لذیذ غذاؤں سے محروم ہو جاتا ہے، جن کا ہر لقمہ کہیں زیادہ لذیذ اور بہتر تھا۔ یہ بڑی انہوں نے اچھی سی مثال ایزی سی دے دی ہے کہ کئی دفعہ ایک چیز کھانے کی وجہ سے، جیسے ڈائبٹیز، بہت میٹھا کھایا ہے یا بہت وہ کی پرہیز نہ کیا، اگرچہ ڈائبٹیز کی اور بڑی ریزنس ہیں، لیکن ایک مثال ہے کہ پرہیز نہ کیا تو اب یہ حالت ہو گئی ہے کہ آپ کچھ بھی نہیں کھا سکتے، ٹھیک ہے؟ تو یہ آپ دیکھیے کہ یعنی اس سے بہتر ہے کہ آپ ہر چیز جو ہے پھر وہ اعتدال میں رکھیں۔ عمر میں بے برکتی اور اس کا مفہوم، اب یہ ایکسپلین کر رہے ہیں اپنی ہی بات کو۔ گناہوں کی ایک تاثیر یہ ہے کہ گناہ عمر کو تباہ کر دیتے ہیں اور عمر کی ساری برکتیں اس سے چھن جاتی ہیں، اور یہ لازمی امر ہے کہ نیکی جس طرح عمر کو بڑھاتی ہے، فسق و فجور سے عمر کوتاہ ہوتی ہے، کوتاہ کا مطلب ہے ختم ہوتی ہے، کم ہوتی ہے۔ اس مقام پر علماء کرام میں کچھ اختلاف پیدا ہو گیا ہے۔ ایک گروہ کا یہ خیال ہے کہ گناہ سے عمر کی کوتاہی کا مطلب ہے کہ عمر کی برکتیں کم ہو جاتی ہیں، یعنی عمر کم ہونے کا کیا مطلب ہے، یا عمر میں برکت ختم ہونے کا مطلب کیا ہے، یا عمر کے اندر سے جو یہ انہوں نے بات کی کہ برکتیں چھن جانے کا، تو بعض لوگ کہتے ہیں کہ یعنی برکت ختم ہو جاتی ہے اور عمر اس کے حق میں موجب زحمت اور وبال بن جاتی ہے، یعنی انسان کی زندگی تو ہے لیکن اس میں کوئی پروڈکٹیو کام نہیں ہو رہا، اس سے کوئی اچھا کام نہیں کر پا رہا وہ۔ اور ہمارے نزدیک یہ نہیں، یہی معنی اور حق اور صحیح ہے، کیونکہ یہ یقینی امر ہے کہ گناہوں کی تاثیر یہ ہے کہ اس سے عمر کی یعنی زندگی کی برکتیں سلب ہو جاتی ہیں، ختم ہو جاتی ہیں۔ دوسرا گروہ یہ کہتا ہے کہ نہیں، بلکہ گناہ حقیقتاً عمر کو کم کر دیتے ہیں، جس طرح کی روزی کم ہو جاتی ہے۔ حق سبحانہ و تعالیٰ نے رزق اور روزی میں خیر و برکت عطا کرنے کے بہت سے اسباب رکھے ہیں، جن کے ذریعے روزی اور رزق اور روزی میں برکت اور فراوانی عطا کرتا ہے۔ اسی طرح اس نے عمر میں برکت عطا کرنے کے لیے بھی بہت سے اسباب رکھے ہیں، جن کے ذریعے عمر بڑھتی ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی ایک گروہ علماء کا یہ کہتا ہے کہ گناہوں کی وجہ سے عمر کم ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں سے برکت ختم ہو جاتی ہے، انسان سے اس کے کام ہی نہیں ہو پاتے، زندگی آگے سے آگے جاتی جا رہی ہے اور کام ختم ہی نہیں ہو رہے۔ اور دوسری جو گروپ ہے علماء کا وہ یہ کہتا ہے کہ نہیں، حقیقی معنوں میں اس کی عمر کم ہو جاتی ہے، یعنی اس کی زندگی لمیٹڈ ہو جاتی ہے، ختم ہوتی چلی جاتی ہے، جلدی ختم ہو جاتی ہے۔ کیونکہ اگر اس حوالے سے ہم حدیث دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کے لیے لمبی زندگی یعنی صحت اور عافیت کے ساتھ اس کی لمبی زندگی جو ہے وہ خیر ہے، کیونکہ اس میں پھر ایک اور حدیث ہے کہ ایک شہید جو ہے، ایک غزوہ میں یا جنگ میں کوئی شہید ہوا اور قیامت کے دن یا جس وقت اس کا حساب ہو رہا تھا، یہ حدیث کے ذریعے سے واقعہ ہے، میں دیکھوں گی انشاءاللہ اس کا کوئی ریفرنس ملے گا تو میں شیئر کر دوں گی آپ کے ساتھ۔ تو دیکھا کہ ان کے ہی لوگ، ان کے قوم کے جو لوگ ہیں، کچھ ان میں سے اس شہید سے بھی بڑا رتبہ ان کو ملا، یعنی آخرت میں۔ تو پوچھا گیا کہ یہ تو شہید ہوا تھا، اس نے تو اپنی جان اللہ کے رستے میں دی تھی، تو اس کا رتبہ اور درجہ کم ہے، جبکہ وہ جو دوسرے ہیں وہ تو اپنی طبعی موت مرے تھے، ان کا درجہ کیوں زیادہ ہے؟ تو جواب ملا کہ یہ کتنے سال اس شہید کے یعنی دنیا سے جانے کے کتنے سال بعد تک زندہ رہے، اور جتنے سال بعد تک زندہ رہے اتنے سال یہ روزے رکھتے رہے، نماز پڑھتے رہے، نیکیاں کرتے رہے، دعائیں پڑھتے رہے، مانگتے رہے، اللہ کے یعنی اللہ کو راضی کرنے کے اعمال کرتے رہے، اسی لیے پھر ان کا درجہ بھی زیادہ ہے۔ یعنی جس کی عمر زیادہ ہے اس کے یقیناً سجدے بھی زیادہ ہیں، اس کے یقیناً نیکیاں بھی زیادہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسا ہی کرے کہ ہمیں اپنے جو ہے اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں میں ایسی برکت عطا فرمائے کہ ہم اس کو راضی کرتے رہیں اپنی آخری سانس تک۔ تو علماء کا یہ کہنا ہے کہ جب انسان نیکی کرنا چھوڑ دیتا ہے اور گناہوں میں انوالو ہو جاتا ہے تو دو طرح سے اس کے اوپر ایفیکٹ ہوتا ہے، ایک تو اس کی عمر میں سے زندگی میں سے برکت ختم ہو جاتی ہے، اور دوسرا ایک گروپ یہ کہتا ہے کہ عمر کا جو نمبر ہے، زندگی کا جو یعنی سال ہے یا زندگی کا جو دورانیہ ہے وہ کم ہو۔ اچھا جی، جبکہ روزی، عمر، اجل، سعادت، شقاوت، صحت اور مرض، غنا، فقر وغیرہ تمام امور قضائے الہی سے وابستہ ہے، باوجود اس کے حق سبحانہ و تعالیٰ ان اسباب کے ذریعے جو اپنے مسببات کے مقتضی ہیں اپنی مشیت و ارادہ ہی سے فیصلہ اور حکم فرماتا ہے۔ ایک تیسرا گروہ یہ کہتا ہے، یعنی ایک گروہ یہ کہتا ہے کہ برکت ختم ہوتی ہے، دوسرا کہتا ہے کہ لٹرلی جو عمر ہے انسان کی کم ہوتی ہے، تیسرا یہ کہتا ہے کہ عمر کم ہونے کے معنی ہے کہ گناہوں کی وجہ سے حقیقی عمر فوت ہو جائے، کیونکہ حقیقی اور اصلی زندگی تو یہ ہے کہ انسان کا قلب زندہ ہو۔
चुनाचा इसी मानी के रूह से अल्लाह ने काफिर को मुर्दा कहा है, जैसा कि सूरत नहल के अंदर इरशाद है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अमवातुन गैरु अहया, काफिर मुर्दा है, जिंदा नहीं है। ठीक है, वो इस चीज को फिर मानी यानी कि जिंदगी से बरकत खत्म होने को ये कहते हैं कि जैसे काफिरों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाया कि ये मुर्दा है, तो इसका मतलब ये है कि जो गुनाहों में है और जिसका गुनाहों की वजह से दिल मुर्दा हो गया है, तो असल में वो इंसान है ही नहीं, जिंदा है ही नहीं। ठीक है, बस हकीकी जिंदगी कल्ब की जिंदगी है और इंसान की उम्र उसकी इसी जिंदगी के जमाने का नाम है। यानी अगर उसका दिल जिंदा है, उसका एहसास जिंदा है, तो वो जिंदा है। इंसान की उम्र इसके वही औकात जिंदगी हैं जो अल्लाह के साथ गुजारे, और यही औकात इसकी उम्र की हकीकी साथें हैं। ठीक है, यानी जो नेकियों में वक्त गुजरा, असल में तो वो आपकी जिंदगी है। बाकी सारे जो यानी औकात हैं या काम हैं जो अदर देन नेकी हैं। ठीक है, अच्छा, इसके अंदर भी एक बड़ी समझने वाली बात ये है कि मोमिन के लिए ये फरमाया गया यहाँ तक कि उसका सोना भी इबादत है। यानी इस वक्त वो सो रहा होता है, रेस्ट कर रहा होता है, वो भी इबादत है। क्यों? क्योंकि वो अपने आप को अपने तमाम अगले दिन के फराइज के लिए या इबादात के लिए ताज़ा दम कर रहा होता है। ठीक है, तो इसमें फिर आप देखिए कि नीयत का जो एस्पेक्ट है, यानी नीयत दुरुस्त रखना, वो बहुत अहम है। ठीक है, इसीलिए फिर उलमा किराम कहते हैं कि जैसे वो हदीस है कि खवातीन आई थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, सहाबियात, और उन्होंने आकर कहा कि या रसूलल्लाह, मर्द तो हमसे बाजी ले गए कि इनके पास तो पैसे भी होते हैं, तो ये अल्लाह के रास्ते में सदका करते हैं, ये आपके साथ जाके जंगे भी लड़ते हैं और यानी जिहाद में भी शरीक हो जाते हैं, ये घर से बाहर निकल कर तबलीग भी कर लेते हैं, दूसरों को भी दीन बता रहे होते हैं। हम तो अपने घर तक महदूद है और औलाद तक महदूद है, हमारे लिए तो फिर हमारे जो अमाल है वो तो मर्दों से बहुत पीछे रह गए। तो क्या बताया था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? आपने फरमाया कि अगर तुम अपने उन अमाल के दौरान यानी घर के तमाम कामों के दौरान अपने आप को अल्लाह से जुड़े रखो और उन कामों को अल्लाह की तरफ से तफवीज करदा समझो और जिक्र में मशगूल रहो तमाम कामों के दौरान, तो तुम्हारे उन तमाम यानी औकात को जो जो काम करते हुए गुजरे हैं वक्त, वो सारे के सारा नेकी में लिखा जाएगा, इबादत में लिखा जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से हमें पता चलता है कि जो जैसे मिसाल के तौर पर आप देखिए जो ईमान की तकमील, निकाह, निकाह के बाद की जो जिम्मेदारियां, ठीक है, औलाद को अगर हम संभाल रहे हैं तो वो देखिए उसमें पैदाइश, हमल, सब चीजें उसके अंदर आप देखिए अजर है। फिर इसी तरह घर की जो मामलात हैं, अपने बच्चों की, अपने शौहर की खिदमत और अपने बच्चों को सीधे रास्ते पर रखने के लिए उनकी तरबियत, उनके लिए आसानी मुहैया करना, अगर इसमें हम नियत करें, हमारा ये हाल हो जाता है कि मेरे समेत हम तो ये कहते हैं ये तो मुसीबत है भाई, ये काम खत्म ही नहीं होते हैं हमारे। जैसे मुझे लगता है सच में कि बर्तन खत्म नहीं होते हैं किचन में। ये आप अभी किचन साफ करके निकलो, कुछ ही देर बाद दोबारा से सिंक भरा हुआ होगा, या अल्लाह इतनी बरकत है बर्तनों। तो आप देखिए, यानी अगर हम उस चीज के असल में नेकी की नियत करना भूल जाते हैं ना, हम तो उसको मुसीबत समझ लेते हैं, हम तो अपने सर पे सवार कर लेते हैं। तो ये जो चीजें हैं, रिमाइंडर्स है ना मेरे और आपके लिए जो हम पढ़ रहे हैं, कि हम इन कामों के जरिए से भी, इसी तरह ससुराल की खिदमत है, माँ बाप की खिदमत है, अच्छे ताल्लुकात हैं अपने रिश्तेदारों के साथ, इन सब के अंदर अगर हम सिर्फ नियत को रिफ्रेश कर लें, तो ये सारी चीजें क्या बन जाएंगी? नेकी बन जाएंगी। ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आपकी प्यारी बेटी फातिमा आई, अल्लाह अल्लाह, और बोला कि या रसूलल्लाह, मेरे प्यारे अब्बा जान, मैं घर के काम कर करके थक जाती हूँ, तो मुझे कोई हेल्प करने के लिए दे दे, हेल्पर दे दे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको क्या हेल्प करने के लिए क्या दिया था? तस्बीहात फातिमिया, कि फातिमा, तुम्हें ऐसी चीज ना बताऊं जो तुम्हें सही मानों में ताकत दे। रात को सोने से पहले सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ये जो हम नमाज के बाद भी पढ़ते हैं। ठीक है, तो इसकी जो रेफरेंस है उसमें थोड़ा बहुत इख्तिलाफ है उलमा का, लेकिन आप देखिए अल्लाह के नबी ने अपनी प्यारी शहजादी को, प्यारी बेटी को, आप दे सकते थे ना गुलाम, लेकिन उसके बजाय उनको वो चीज दे दी कि जो उनके थ्रू हमें भी पहुंची। और आज तक आप देखिए, और कयामत तक हम उस पर अमल करेंगे तो अजर किसको मिल जाएगा इंशाअल्लाह। यानी हजरत फातिमा तो जहरा तक भी इसका सवाब जाएगा कि उनकी वजह से वो हम तक पहुंचा। तो ये ऐसी चीजें हैं जिनसे हम अपनी जिंदगी को आसान बना सकते हैं, अपने कामों को करते हुए अपने आप को अल्लाह से जोड़ सकते हैं। जाहिर है कि तकवा और परहेजगारी, ताकत और इबादत उन औकात में इजाफा करती है और खैर और बरकत पैदा करती है जो इंसान की हकीकी उम्र है, जिसके बगैर उम्र की कोई हकीकत नहीं। हासिल कलाम ये है
کہ بندہ جب اللہ کی جناب سے گریز کرتا ہے، اللہ، اتنی یہ ڈیپ بات ہے، اللہ کی جناب سے گریز کرنا، یعنی اللہ کی محفل میں جاتا ہی نہیں ہے، اللہ کے کاموں میں اپنے آپ کو انوالو ہی نہیں کرتا، اور معاصی کا ارتکاب کرتا ہے، تو آٹومیٹکلی پھر اس سے وہ کام ہوں گے جو اس سے گناہ کروائیں گے، کیونکہ اللہ کی محفلیں جو ہیں، قرآن ہے، اذکار ہیں، یا اللہ کی وحی سنت کی شکل میں بھی جب آپ سمجھ رہے ہیں، فرائض تو دیکھیے فرائض ہیں، وہ تو کرنے ہی کرنے ہیں نا، نماز روزہ تو کرنا ہی کرنا، ادر دین دیٹ جب آپ یہ سارے کام کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ آپ کو ریئلائزیشن ہوتی ہے، احساس ہوتا ہے، جیسے مجھے اور آپ کو ہو رہا ہے کہ ہمیں تو ظاہر ہے ہم یہ کام کرتے ہیں اور ان کاموں سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہے، تو آپ آٹومیٹکلی گناہوں سے بچتے ہیں، ادروائز جب آپ اللہ کی محفل میں ہی نہیں جاتے، قرآن اور حدیث سے ہی دور ہیں آپ، کیونکہ یہ تو ریمائنڈرز ہیں، جب آپ ان سے دور ہیں تو خود بخود معاصی ہم سے نکلتے ہیں، اور اس کی وہ حقیقی زندگی فنا ہو جاتی ہے، جس کے فنا ہو جانے کا افسوس اس کو اس دن ہوگا جس دن اس کی زبان سے بے ساختہ نکلنے لگے گا، یا لیتنی قدمت لحیاتی، اللہ اکبر، کاش میں نے اپنی آخرت کی زندگی کے لیے پہلے سے ہی کچھ سامان بھیج چکا ہوتا، کاش میں اپنی زندگی میں ہی اپنی اس زندگی کے لیے جو کہ ختم ہی نہیں ہونی اس کے لیے میں کچھ کر لیتا۔ یہاں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ بندے کی کئی حالتیں ہیں، یا تو بندہ اپنی دنیاوی اور اخروی مصالح سے بے خبر ہے یا باخبر، یعنی یا تو الرٹ ہے یا بالکل اندھا بن کے زندگی گزار رہا ہے۔ اگر اس سے بالکل بے خبر ہے تو اس کی ساری عمر رائے گاں گئی، ضائع ہو گئی، اور اگر وہ ان مصالح سے بے خبر ہے اور پھر بھی وہ معاصی میں باخبر ہے، مصالح سے باخبر ہے، یعنی اس کو پتا ہے کہ آخرت میں اس کے ساتھ کیا ہونا اور کس چیز میں اس کی خیر ہے، اس کے باوجود وہ معاصی میں گرفتار ہے، تو سمجھ لینا چاہیے کہ راہ کے عوائق و مشکلات کی وجہ سے اصل راہ اس کے لیے طول اور طویل ہو گئی، اور خیر و صلاح کے اسباب اس کے لیے دشوار ہو گئے، اور اسی قدر دشوار ہو گئے جس قدر خیر و صلاح کی ضد اور مخالف امور میں اس کی مشغولیت رہی، یعنی نیکی کا کام اتنا مشکل ہوتا چلا جائے گا جتنا نیکی کے علاوہ کے کاموں میں ہماری انوالومنٹ ہوگی، جتنا ہم انوالو ہوں گے ادر دین نیکی کرنے میں، یعنی نیکی کے علاوہ جو کام ہے اس میں ہم جتنا اپنے آپ کو کھپائیں گے، جتنا لگائیں گے، ہم سے نیکی کا کام اتنا ہی مشکل ہوتا چلا جائے، اور اس کے وائس ورسا جب ہم نیکیوں میں اپنے آپ کو انوالو کریں گے، اللہ کی اطاعت کے کاموں میں ہوں گے، اللہ کی جناب میں ہوں گے، یعنی اس کے قرآن اس کی احادیث کی محفلوں میں ہوں گے، اس کے لیے وقت نکالیں گے، تو ہمارے لیے پھر گناہ دشوار ہو جائے، پھر ہم سے گناہ ہوں گے ہی نہیں، پھر ہم سے معاصی ہوں گے ہی، اور بندے کی یہ حالت بھی اس کی حقیقی عمر کا عظیم الشان نقصان ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ مسئلے کا حقیقی راز یہ ہے کہ حقیقتاً انسان کی عمر اس کی زندگی کی مدت کا نام ہے جو وہ اپنے اللہ کی عبادت اور اطاعت میں گزارتا ہے۔ اب یہ جو پیچھے ہم نے یہ زندگی اور عمر میں برکت والی جو بات پڑھی ہے، اس کے آخری جملے میں سارا کرکس ہے اس کا، کہ انسان کی زندگی یہی ہے کہ وہ اپنے پروردگار کی طرف رجوع کرے، اس کی محبت اور ذکر سے لذت اندوز ہو، یعنی اس کو خوشی محسوس ہو جب وہ اللہ کی محفل میں ہے، ٹھیک ہے، اور اللہ کی محفل کیا ہے؟ قرآن، حدیث، اور آپ دیکھیے کہ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اتنا ہمارے لیے پیارا سلسلہ بنایا ہوا ہے، قرآن کے ساتھ جڑنا، دین کے ساتھ جڑنا، کہ یہ یعنی انسان کو ایک مشن دیتا ہے، اور سبحان اللہ یعنی واحد ایسا مذہب ہے دنیا میں اسلام جس میں ہر انسان اہم ہے، یعنی میرے جیسا عام انسان بھی اہم ہے، ہم جیسا ہر، یعنی ہم اپنے آپ کو سمجھتے ہیں نا کہ ہم کیا کر سکتے ہیں دین کے لیے؟ کچھ بھی نہیں کر سکتے نا، لیکن ہم سارے ایکولی امپورٹنٹ ہیں، اور ہر ایک انسان کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے، ہر ایک ایمان والے کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کنتم خیر امہ، کہ تم بہترین جماعت ہو، تم بہترین لوگ ہو، اخرجت للناس، کہ تمہاری جو مقصد حیات ہے، تمہیں کیوں پیدا کیا گیا ہے؟ تمہیں لوگوں کے لیے پیدا کیا گیا ہے، تمہیں دوسروں کے لیے پیدا کیا گیا ہے کہ تم ان کو نیکی کا حکم دو، تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، ان لوگوں کو نیکی کا، معروف کا حکم دو، اس کی طرف لے کر آؤ، اور ان کو ان تمام کاموں سے روکو جس سے اللہ نے روکا ہے، تب تمہارا ایمان باللہ کمپلیٹ ہوگا۔ اور پھر کئی جگہوں پر اللہ تعالیٰ نے ایکولی
मर्द और ख़वातीन दोनों को मुखातिब किया है कि जो औरतें अल्लाह के रास्ते में मेहनत करने वाली, क़ानितात, क़नाअत करने वाली, हिफाजत करने वाली, इसी तरह रोजे रखने वाली, सदका करने वाली, सच्चाई के ऊपर चलने वाली, ये पूरी एक आयत है काफी लंबी, और जिसमें इक्वली मर्द और औरतों को दोनों को एक साथ खिताब किया गया। ये नहीं कहा गया कि मर्दों के काम और हैं, तुम लोगों के और हैं। नहीं, हर इंसान जो मोमिन है, अल्लाह पर ईमान रखता है, उसकी जिंदगी को अल्लाह ने एक मकसद दे दिया है, और ये एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। आप देखिए, इंसान जब दीन सीखना शुरू करे, कुरान सीखना शुरू करे, उसकी जिंदगी खत्म हो जाएगी, लेकिन आप देखिए ये सफर खत्म नहीं होगा, ये उसको रौनक देता है, ये जिंदगी को एक मकसद देता है। कितना मजा आता है ना, कितना अच्छा लगता है कि हमने अपनी कुरान क्लास लेनी है, हमने हदीस क्लास लेनी है, हमने दवाई शाफी की क्लास लेनी है, हमने सीरत क्लास लेनी है। यानी ये देखिए, ये एक आपको मकसद मिल गया। अगर ये सारी चीजें नहीं है तो आप देखिए जिंदगी तो फिर भी गुजर ही रही है ना, सुबह से शाम और शाम से अगला दिन। खत्म हो रहा है, टाइम तेजी से गुजर रहा है, तब भी तो वो एक मोमबत्ती जैसे जल रही होती है, वो आहिस्ता आहिस्ता पिघल रही है, खत्म हो रही है। ठीक है, तो उसके ये हमारे हाथ में है कि हम अपने कामों को कैसे मैनेज करके अपने इन्हीं टाइम में से, आप देखिए तमाम जो पीछे हमारे सलफ सालहीन गुजरे हैं, बुजुर्ग गुजरे हैं, अंबिया और सहाबा सहाबियात के अलावा, यानी वो लोग तो चले बहुत स्पेशल, बड़े खास, लेकिन उसके बाद का जो एक लंबा हमारा एक हिस्ट्री का पूरा जमाना है, कि कैसे आप देखिए इमाम बुखारी, उनके बारे में आता है कि कितना उन्होंने यानी दीन का काम किया, सही बुखारी लिखी, इतनी सारी खवातीन हैं जिन्होंने बाकायदा तफासिर लिखी, और उनके बच्चे भी थे, फैमिलीज भी थी, सब कुछ था। फर्क सिर्फ इतना है कि ये जो है ना, परवरदिगार की तरफ रुजू करना, और उससे उसको एंजॉय करना। और हमारी जो उस्तादा हैं वो कहा करती थी, अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए, हमारे प्यारे जान जी रहमहुल्लाह, कि जितनी लज्जत गप्पे मारने में, गपशप करने में, और देवरानियों की और भाभियों की और नंदों की और सासों की बुराइयां वगैरह करने में महसूस होती है, जब तक उससे ज्यादा तुम लोगों को कुरान पढ़ते हुए नहीं महसूस होगी, समझ लो कि भी दिल में खलल है। और मैं इसको फिर थोड़ा सा इस तरह से एडिट करती हूँ कि जितनी हमें इंजॉयमेंट होती है शॉपिंग करने में, है ना, अपनी पसंद की चीज खरीदने, जितना हमें यानी हम इंजॉय करते हैं आउटिंग को और इन सारी चीजों को, उससे ज्यादा जब हमारा दिल लगे कुरान के लिए, उससे ज्यादा जब हमारा दिल खिंचे अल्लाह के दीन के लिए, तो समझ लें कि हमारा, हम सही मानों में फिर इस वक्त जिंदा है, हमारा दिल जिंदा है। ठीक है, अल्लाह ताला हमें इनमें शामिल कर दे। ये बस ये मोटिवेशन है प्यारी बहनों, मेरे लिए भी और आपके लिए भी, जो कि मुझे लगता है कि लाइफ लॉन्ग होनी चाहिए, हमेशा ही रहनी चाहिए, क्योंकि शैतान इतना एक्टिव है ना कि वो जैसे ही देखता है ना कि हम कोई अच्छा काम कर रहे हैं, तो वो इस अच्छे काम के बाद 10 ऐसे काम हमारे सामने ला के खड़ा कर देता है कि जो इस अच्छे काम पर हावी आ जाते हैं। सही है ना? तो ये अगला अगला जो चैप्टर है उसी के बारे में है, एक गुनाह के बाद दूसरा गुनाह, यानी अगला इम्पैक्ट है, अगला जो गुनाह का असर है। देखिए 10 नंबर लिखा हुआ कि गुनाहों का खासा ये है कि एक गुनाह दूसरे गुनाह के लिए बीज का काम करता है, और एक से दूसरा और दूसरे से तीसरा गुनाह खुद ब खुद होता है, यहाँ तक कि आदमी के लिए गुनाह को छोड़ना और उस भंवर से निकलना मुश्किल हो जाता है। जैसे कि बाद सलफ सालहीन का इरशाद है, गुनाह की सजा दूसरे गुनाह की शक्ल में मिलती है, यानी ये असल में गुनाह की सजा होती है कि हम कॉन्टिन्यूसली इन्वॉल्व रहते हैं गुनाह में, और नेकी का सिला यानी उसका अजर माँ बाद की नेकी के सिले में होता है। यानी अगर आप नेकी के बाद कोई एक अगली नेकी कर रहे हैं, तो समझ लें अल्हम्दुलिल्लाह हमारी वो नेकी कबूल हो गई, इसलिए अगली नेकी का हमें अगली नेकी की तौफीक मिली है। जब एक बंदा कोई नेकी करता है तो दूसरी नेकी जो उसके करीब होती है कहती है कि मुझे भी अंजाम देते चलो। जब वो उसको अंजाम दे लेता है, जैसे मिसाल के तौर पर कुरान मजीद जब पढ़ना शुरू करते हैं, तो आप देखिए कि फिर दिल में हुमक उठती है, एक यानी इंसान की प्यास होती है, उसके अंदर एक थर्स्ट होती है कि अच्छा हदीस शरीफ भी है, हदीस भी हमें पढ़नी है। फिर उसके बाद कुरान मजीद सही पढ़ना नहीं आता, हमें तजवीद भी सीखनी है। फिर हमने एक तफसीर पढ़ी है, अभी हमें कोई और तफसीर भी पढ़नी है। फिर माशाल्लाह इतनी सारी बच्चियां मुझसे पूछ रही होती हैं कि मैम हमने अरबी ग्रामर सीखनी है, आप प्लीज हमें ग्रामर सिखा दें, ताकि हम कुरान की आयत सुने तो हमें समझ आए। देखिए कितनी प्यारी बातें हैं ना ये। इसी तरह आप देखिए कि जब वो आप उन उन उस सफर से निकलते हैं, तो हमें फिक्र सीखनी है,
है ना? हमें पता चला कैसे अहकामात हैं, कैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें सॉल्यूशंस दिए हैं। यानी एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा। अच्छा, इसके अब आप देखिए, इसके वाइस वर्सा, इसके ऑपोज़िट जो हमारी यंग जनरेशन है, उनके लिए ख़ास तौर पर मैं ये बात कहूँगी कि ऑपोज़िट सेक्स जो है, यानी ख़वातीन के लिए मर्दों से आप देखिए उनका इंटरैक्शन जो महरम नहीं है, क्लास फेलोज़ हैं, टीचर्स हैं, कोलीग्स हैं, ठीक है? हम ज़ाहिर है बाहर निकलते हैं। इसी तरह शॉपिंग पे जा रहे हैं तो वहाँ पर जो भी, यानी जहाँ पर आपका इंटरैक्शन होता है ऑपोज़िट सेक्स से, ठीक है? मर्द हज़रात। अब एक गुनाह ये है, पहला गुनाह, कि आप पोलाइटली बात कर रहे हैं। अगला गुनाह कि फिर आप हँसना शुरू हो जाते हैं। उससे अगला गुनाह नंबर एक्सचेंज होना शुरू हो जाते हैं। उससे अगला गुनाह टेक्स्ट मैसेजेस, देखा एक गुनाह के बाद दूसरा गुनाह, और ये फिर ऐसी दलदल होती है कि इससे आप निकल नहीं सकते। अक्सर बच्चियाँ जब अपना मसले बता रही होती हैं मशवरा लेने के लिए, तो बात कहाँ से शुरू हुई? जी, कुछ कोई प्रोजेक्ट था इकट्ठा, इकट्ठा प्रोजेक्ट करना था तो नंबर एक्सचेंज हुए, और उसके बाद यहाँ तक नौबत आ गई कि नाउज़ुबिल्लाह ज़िना तक की नौबत आ गई। तो ये भी एकदम से तो नहीं होता ना, स्टेप्स है। इसीलिए आप देखिए कि हमें जो अहकामात मिले हैं हिजाब के, कि पहला सबसे हुक्म ये है कि अपनी नज़रों की हिफाज़त करो, है ना? मर्दों को अलग कहा गया, औरतों को अलग कहा गया, नज़रें झुका लो। उसके बाद दूसरा ख़वातीन के लिए क्योंकि हम ज़्यादा डेलिकेट हैं, हम ज़्यादा कीमती हैं, ज़्यादा अट्रैक्टिव हैं। अक्सर बच्चियाँ ये सवाल करती हैं कि औरतों के लिए क्यों अहकामात ज़्यादा हैं, मर्दों के लिए कम है। भई जो जितना कीमती होगा आपके घर में कई तरह की ज्वेलरी होती है ना, कौन-सी ज्वेलरी ऐसी है जो सेफ में पड़ी हुई है, जो लॉकर में है, जिस पे लॉक है, जो सबसे कीमती है, जो आर्टिफ़िशियल है, जो बहुत सस्ती सी है, वो तो आपके घर के ड्रॉवर में पड़ी हुई होती है। ऐसे ही है ना? तो जो सबसे कीमती चीज़ है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हम ख़वातीन को बहुत ही डेलिकेट बनाया, कीमती बनाया। हमारे लिए अहकामात ज़्यादा हैं कि आपने बात भी इस अंदाज़ से करनी है कि अगले फ़र्म लहजे में, मज़बूत लहजे में, कि किसी को कोई गलतफ़हमी पैदा ना हो। उसके बाद अपने आप अपनी जो आराइश है वो दूसरों को नहीं दिखानी है। आपके बाल, हसीन बाल आपके शौहर का हक है कि वो देखें। आपका आपके प्यारे कपड़े, आपके ब्रांडेड सूट जो आपने इतने महँगे लेकर इतने महँगे सिलवाए हैं, आप दूसरों को नहीं दिखा सकते। आपको उनको कवर करना है, क्योंकि आप पहले ही बहुत हसीन हैं माशाल्लाह। ऊपर से आप प्यारा-सा जोड़ा पहन के निकलेंगी, तो दूसरे जो आपके आस-पास होंगे, उनके ईमान की भी फिर आप ज़िम्मेदार होंगी। तो इंसान, मुझे लगता है कि अपना ही गुनाह सँभाल ले तो बहुत बड़ी बात है। हम दूसरों के गुनाह कैसे उठाएँगे, है ना? इसी तरह खुशबू तेज़ नहीं लगानी, खुशबू भी मना कर दिया कि तेज़ खुशबू लगाने वाली औरत जो है, उसको उस औरत में शुमार किया गया है जो कि बुरी औरतें हैं, जो कि दूसरों को गुनाह की तरफ लेके जाती हैं। इसी तरह फिर बजने वाला ज़ेवर नहीं पहनना। क्यों? क्योंकि लोग पलट के आपको देखेंगे। जब पलट के देखेंगे तो आप सोर्स ऑफ अट्रैक्शन बन गई। आप दूसरे को का ईमान जो है वो आपने डगमगा दिया। ठीक है? तो आप देखिए कि ये सारी स्टेप बाय स्टेप चीज़ें हैं, और ये ऐसी चीज़ें हैं कि अगर एक ना करेंगे हम, तो दूसरी ऑटोमैटिकली होती चली जाएगी। एक से अगर नहीं बचेंगे, एक गुनाह से अगर हम, मिसाल के तौर पर, हमने अपनी नज़र की हिफाज़त नहीं की, आप देख रहे हैं किसी को, आपको मना किया गया है, लेकिन वो आप मुसलसल स्टेयर कर रहे हैं, तो फिर आप देखिए कि उससे खुद ब खुद अट्रैक्शन है, उसके बाद अगली बात, उसके बाद नज़र के बाद स्माइल, स्माइल के बाद बात, ठीक है? ये देखिए स्टेप्स हैं ना, यू कैन नॉट एस्केप योरसेल्फ, यू कैन नॉट, टेक योरसेल्फ अवे, आप अपने आप को निकाल ही नहीं सकते इससे। तो ये है एक गुनाह के साथ दूसरा गुनाह, और दूसरी तरफ एक नेकी के साथ दूसरी नेकी। हिजाब, आप, मैं ये समझती हूँ पर्सनली कि आप बाकी सारी नेकियां तो अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए, लेकिन इसमें सबसे पहले जो मेरे और आपके लिए हया और हिजाब वाला जो है, कि कवर योरसेल्फ। जब आप अपने आप को कवर करना शुरू करते हैं ना, कि हम, मैंने अपने बाल भी कवर कर लिए, अपना अपने कपड़े भी कवर कर लिए, मैंने मेरी पूरा जिस्म ढका हुआ है, तो देखिए सबसे पहले आपकी बचत हो जाती है कि आपने दूसरों को रिया नहीं करना, दिखावा नहीं करना, आपको परवाह ही नहीं है कि आपने कपड़े कैसे पहने हुए हैं, क्योंकि आपने कौन सा दिखाने हैं, है ना? खर्चा भी कम। अक्सर वो मेरी कोलीग्स मुझे कहती हैं कि मैम आप सही हैं, रिलैक्स, के कोई फ़िक्र ही नहीं होती कि कौन-सा ड्रेस पहनना है, कपड़ों की इस्त्री ठीक है या नहीं है, क्योंकि ऊपर गाउन अच्छा सा पहन ले बस, अल्हम्दुलिल्लाह। इसी तरह फिर जब आपने बाल नहीं किसी को दिखाने, तो वो भी खर्चा कम, ना आपको जो है ना वो डाई करवाने पड़ेंगे, ना आपको उनको ब्लो ड्राई करना है, ना आपको स्ट्रेचिंग करनी है ना? मसला खत्म। ये सारी चीज़ें कनेक्टेड हैं, एक के साथ दूसरी, दूसरी के साथ तीसरी, खुद ब खुद लाइफ़ ईज़ी। यकीन करें, इतने मज़े की ज़िंदगी, कोई फ़िक्र ही नहीं है आपको।
दूसरी तरफ ये है कि आपको जब ज़ाहिर है आपने ऑफिस जाना है, आपने बाहर जाना है, अपने रिश्तेदारों के यहाँ जाना है, किसी शादी पे जाना है, तो कितना आपको काम करना पड़ता है कि आपको कपड़े, चीज़ें, सब चीज़ें अरेंज करनी पड़ती हैं। उसके साथ आहिस्ता-आहिस्ता जैसे-जैसे हिजाब आपका बेहतर होता चला जाता है, मेरा पर्सनली एक चीज़ है, अक्सर लोग ये कहते हैं कि जी नेकी जो आपकी हया है वो तो दिल में है। आप ये करके देखिए भई, आप दिल वाली तो हया है ही है, आप जिस्म वाली हया करके देखिए, दिल ऑटोमैटिकली हया में कवर हो जाएगा इंशाअल्लाह, ठीक है? क्योंकि ये अल्लाह का वादा है। अच्छा जी। जिससे बंदे को अच्छा ये क्या कह रहे हैं कि नेकियाँ एक नेकी के बाद अगली नेकी होती चली जाती है, जिससे बंदे को बेहिसाब नफ़ा हासिल होता है और नेकियाँ बढ़ती ही चली जाती है। जो शक्ल नेकियों की है, वही गुनाहों की भी। ताआत और मासी बंदे के हक में ना मिटने वाली तस्वीरें, लाजिम गैर मुनफक सिफात और साबित और लाजिम मलका बनकर रह जाती है। यानी जो ये जो गुनाह हैं और इसी तरह ताआत यानी नेकियां, ये ऐसी पिक्चर्स होती हैं, ऐसी ऐसे नुकूश होते हैं जो खत्म नहीं होते। जिस वक्त किसी नेकूकार आदमी से कोई नेकी छूट जाती है, तो वो अपने लिए तंगी और तकलीफ महसूस करता है और उस गफलत की वजह से उस पर जमीन तंग हो जाती है और वो अपने आप को उस मछली की तरह पाता है जो पानी से अलग कर ली गई हो और वो पानी में जाने के लिए बेताब हो। मछली को उस वक्त सुकून मिलता है कि जब वो फिर पानी में जा गिरे, पानी ही से उसकी आंखें ठंडी होती हैं। ठीक है, और ये पानी हमारे लिए क्या है? यकीन जानिए, अल्लाह का कलाम, कुरान मजीद। जब हम अपने आप को उस पानी से अलग करते हैं, हम लिटरली तड़प रहे होते हैं। हमारी ज़िंदगी में सुकून खत्म हो जाता है, हमें कहीं पर चैन नहीं होता, हमारे कामों में से बरकत खत्म हो जाती है। अलग बात है कि जो है ना वो हम गफ़लत में आ जाते हैं और रियलाइज़ नहीं करते। लेकिन जैसे ही ये मैं अपने लिए भी, मेरे लिए ये एक रिमाइंडर है और आप सबके लिए भी मेरी प्यारी बहनों, कि जब आप महसूस करें कोई काम सीधा नहीं हो रहा, समझ ही नहीं आ रही, मैनेज नहीं हो रहा टाइम, इतने सारे काम है करने को, यानी आप टाइम कम है, काम ज़्यादा है। यकीन कीजिए, कुरान को पढ़ना शुरू कर दीजिए, तफ़सीर की कोई क्लास सुन लीजिए। अल्लाह की बातें पढ़ने से ज़्यादा अंडरस्टैंड जिस वक़्त आप करेंगे ना, यानी तफ़सीर तर्जुमा पढ़ेंगे, तो आपको लिटरली फ़ील होगा कि आप अल्लाह से बातें कर रहे हैं, अल्लाह आपसे बातें कर रहे हैं। आप रिलैक्स हो जाएँ, आपके सारे काम आपसे खुद ब खुद इंशाअल्लाह आराम से अंजाम पा जाएँगे। अक्सर आप देखिए कि हम बहुत सारे लोगों को ये पूछ रहे होते हैं ना कि आप इतने सारे काम कैसे करती हैं? आप इतने सारे काम कैसे कर रही हैं अपनी ज़िंदगी में? बहुत सारे लोगों से हम इंस्पायर हो रहे होते हैं, तो उसमें असल में आप देखिएगा कि यही वाली पीछे वजह होगी कि जो लोग अपने आप को रिलैक्स कर रहे होते हैं, अपने आप को ये वाली जो मल्टीविटामिन्स और ये जो एनर्जी डोज़ेज है कुरान की शक्ल में, अल्लाह के दीन की शक्ल में दे रहे होते हैं, वो उतने ही ज़्यादा उनके लिए फिर आसानी होता है। इसी तरह जब एक आसी गुनहगार किसी मासियत और गुनाह को छोड़ता है और नेकी की तरफ तवज्जो करता है, तो उस पर भी ज़मीन तंग हो जाती है, ये बड़ी अहम बात है। और सीने में तंगी पैदा होती है, जब तक कि वो दोबारा ये गुनाह ना करे। यानी एक गुनाह जब हम छोड़ते हैं, इट्स नॉट ईज़ी थिंग। शैतान हमें वो गुनाह छोड़ने नहीं देता। 10 तरह के उसके बारे में एक्सक्यूज़ेज़ मेरे और आपके दिमाग में आते हैं। भई फलाँ भी तो कर रहा है, फलाँ भी तो कर रहा है। ये ज़िंदगी कितनी-सी है ना? जवानी फिर नहीं आनी, तो अभी जो एन्जॉय कर सकते हैं कर लें। इंशाल्लाह तौबा कर लेंगे या अपने आप को निकाल लेंगे, फिर कुरान क्लास लेंगे तो तौबा कर लेंगे। है ना ये चीज़ें? तो फिर क्या होता है कि ज़मीन तंग हो जाती है, सीने में तंगी पैदा होती है जब तक वो दोबारा गुनाह ना करे। ज़िंदगी की सारी राहें उस पर तंग हो जाती हैं, हत्ता कि बाज़ फासिक फाजिर लोगों का ये हाल होता है कि बिला किसी लज़्ज़त, बिला किसी लुत्फ़, बिला किसी दाई और ख़्वाहिश के भी इर्तिकाब गुनाह करते रहते हैं। और बात सिर्फ़ यही होती है कि गुनाहों की मुफ़ारक़त से इनको तकलीफ़ हुआ करती है। चुनाचा यानी गुनाह को छोड़ नहीं सकते, गुनाह की आदत पड़ जाती है, लत पड़ जाती है। जैसे आप देखिए कि जो ड्रग एडिक्ट्स होते हैं, ठीक है? उनको जब रिहैब उनकी की जाती है, उनके वो नशे वाली आदतें ख़त्म की जा रही है, तो वो बड़ी तकलीफ़ से गुज़रते हैं। इसी तरह गुनाह भी हमारे लिए एक नशा है। गुनाहों में शैतान हमें इतना इन्वॉल्व कर देता है कि जब हम वो वाला गुनाह नहीं कर रहे होते, तो हमें 10 तरह के दिमाग के अंदर चीज़ें आती हैं और 10 तरह के एक्सक्यूज़ेज़ आते हैं। चुनांचे इस गिरोह के शेख हसन बिन हानी का शेर है कि एक जाम शराब मैंने लज़्ज़त से नोश किया और दूसरे जाम से पहले से पैदाशुदा मर्ज़ का इलाज किया। यानी अक्सर शौरा के शेर ऐसे ही है ना? यानी एक तो मैंने अपनी शौक से पिया, दूसरा मैंने वो जो पहले शौक की वज़ह से मेरे अंदर बेचैनी पैदा हुई थी, उसकी वज़ह से लिया। अच्छा, किसी और शायर ने कहा है, मेरी दवा बआइनिही मेरे लिए बीमारी थी। जिस तरह के शराबी आदमी शराब ही से अपना इलाज करे, वही नशे वाली बात है।
جب اللہ تعالیٰ کا کوئی بندہ اطاعت الہی کا اہتمام اور التزام کرتا ہے، اس پر اپنے آپ کو لازم کر لیتا ہے نیکی کو، اور طاعت و عبادت سے اس کو خاص قسم کا انس اور الفت و محبت ہو جاتی ہے، تو اس کو وہ ہر چیز سے مقدم سمجھتا ہے۔ جب اس بندے کی حالت یہ ہو جاتی ہے کہ وہ اس نیکی کو ہر چیز سے دیکھے اپنے لیے پریفر کرتا ہے، تو حق سبحانہ و تعالیٰ اس کے لیے اپنی رحمت کے فرشتے بھیجتا ہے جو ہر طرح اس کی امداد کرتے ہیں، اسے اطاعت الہی اور عبادت کا شوق دلاتے ہیں، اس کے جذبات ایمانی کو ابھارتے ہیں، بستر تک چھڑا دیتے ہیں، کیسی حالت اور کیسی ہی مجلس میں بیٹھا ہوا ہو اسے اٹھا کر طاعت و عبادت میں لگا دیتے ہیں۔ اب رمضان المبارک کے حوالے سے آپ دیکھیے کتنی مشکل روٹین ہوتی ہے نا، سحری اور وہ ساری چیزیں، لیکن جب ہم شروع کرتے ہیں شوق کے ساتھ، جذبے کے ساتھ، تو آپ دیکھیے الحمدللہ کیسے مزے سے پورا مہینہ گزرا، اور جب گزر جاتا ہے تو ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ کتنی جلدی گزر گیا، نہیں یعنی اور ہمیں اور دن چاہیے تھے، کیسے کیوں اتنی جلدی ختم ہو گیا؟ کیونکہ پھر وہ اللہ کی طرف سے مدد آ رہی ہوتی ہے نا، پورا پورا دن آپ دیکھیے بھوکے پیاسے رہ رہے ہوتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا، انسان سارے کام کر رہا ہوتا ہے۔ اب آج کل رمضان نہیں ہے تو اب آپ دیکھیے کہ تھوڑی دیر ہمیں لنچ لیٹ ہو جائے تو کتنی انسان مصیبت میں پڑ جاتا ہے، لیکن وہی آپ دیکھیے کتنی گرمیوں کے روزے پچھلے سالوں میں رکھے، سبحان اللہ۔ تو نیکیاں اسٹرینتھن کرتی ہیں، طاقت دیتی ہیں، ڈوز ہوتی ہیں انرجی کی، اور گناہ جو ہیں وہ آپ کی بے چینی کو بڑھاتے ہیں۔ اسی طرح جب کوئی بندہ معاصی اور گناہوں سے الفت کرتا ہے، گناہوں کو محبوب رکھتا ہے، خیر اور نیکی کے مقابلے میں گناہوں کو پریفر کرتا ہے، ترجیح دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ شیاطین کو اس پر مسلط کر دیتا ہے جو معاصی اور گناہوں میں اس کی امداد اور معاونت کرتے ہیں، خود بخود ایزی ہو جاتے ہیں پھر ایک گناہ کے بعد دوسرا گناہ کرنا، اور اس کے جذبات شیطانی اور نفسانی کو ابھارتے ہیں۔ کون؟ یہ شیاطین۔ بس پہلا بندہ وہ ہے جس کی اعانت و امداد کے لیے طاعت و عبادت کا پورا لشکر موجود ہوتا ہے۔ اچھا، اس حوالے سے حدیث قدسی ہے کہ میرا بندہ جو ہے وہ فرائض ادا کرتا رہتا ہے اور میرے قریب ہو جاتا ہے، اس کے بعد وہ نوافل کے ذریعے میرا دوست بن جاتا ہے۔ یعنی ایک تو فرض ہے نا، اب دیکھیے نماز پڑھنا فرض ہے، روزہ رکھنا فرض ہے، لیکن یہ جو ابھی میں اور آپ کام کر رہے ہیں یہ فرض نہیں ہے نا، دوائی شافی کو پڑھنا کون سا فرض ہے؟ بیٹھ کر ہم یہ جو اپنے لیے اصلاح کا کام کر رہے ہیں یہ تو فرض نہیں ہے۔ تو یہ ہے نوافل۔ نفل وہ بھی ہیں جو ہم سجدوں کی شکل میں کرتے ہیں، نفل وہ بھی ہیں جو صدقات کی شکل میں کرتے ہیں، اور نفل یہ بھی ہیں جو ہم نیکیوں کی شکل میں کرتے ہیں، اللہ قبول فرمائے۔ تو آپ دیکھیے کہ یہ حدیث قدسی کے جو الفاظ ہیں کہ پھر نوافل کے ذریعے وہ میرا محبوب بن جاتا ہے، جو اس کو تنگ کرتا ہے وہ اصل میں مجھ سے دشمنی کر رہا ہوتا ہے۔ من عاد لی ولیا فقد آذنته بالحرب، جو میرے ولی کو پھر تنگ کرتا ہے، میرے ایسے دوست کو جو نوافل اور ان نیکیوں کے ذریعے میرا محبوب بن جاتا ہے، جو اس کو تنگ کرتا ہے وہ اصل میں اللہ کے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہے۔ دو لوگوں کے بارے میں کہا گیا کہ اللہ کے ساتھ اعلان جنگ، ایک سود لینے والے کو، ٹھیک ہے، انٹرسٹ، ربا، یعنی جو سود لیتا ہے اصل میں اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ وہ اعلان جنگ کر رہا ہے۔ دوسرا جو اللہ کے ولی کو ستاتا ہے، اللہ کے محبوب لوگ جو نیکی کے کاموں میں انوالو ہیں، جنہوں نے نیکیوں کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنایا ہے، جو نیکیوں کو پریفر کر رہے ہیں باقی سب کاموں پر، جو ان کو تنگ کرتا ہے، تو اللہ کے ساتھ اصل میں اس نے اعلان جنگ کر دیا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ اسی حدیث کے آگے الفاظ انشاءاللہ میں شیئر کرتی ہوں، ایسا بندہ جب اللہ کی طرف آتا ہے، ایک بالشت آتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے پاس ایک یعنی پورا بازو آتے ہیں، یعنی اور اس کے قریب ہوتے ہیں۔ جو ایسے بندے چل کر آتے ہیں اللہ ان کی طرف دوڑ کر آتا ہے، سبحان اللہ، یعنی وہ سلولی ان کا سفر شروع ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ پوری محبت کے ساتھ اپنی باہیں کھول کر ان کا استقبال کرتے ہیں۔ اللہم اجعلنا منہم، اللہم شامل، ٹھیک ہے۔ تو اس کی پھر اپوزٹ کیا ہے کہ جب شیطان کے راستے پہ چلو گے تو شیطان تھپ تھپائے گا، ٹھیک ہے، شیطان پوری طرح پھر وہ کہے گا کہ یعنی بالکل صحیح کر رہے ہو، زندگی تو تھوڑی سی۔ اچھا، آج کل مجھے یہ اگزامپل پتہ نہیں کوٹ کرنی چاہیے یا نہیں، کوئی اوفینڈ ہو تو ویری سوری، کہ ان دنوں ہمارے جو پچھلے دنوں میں ہوا پاکستان میں، جو پچھلے ویکس میں، اب آپ دیکھیے کہ جس جماعت کا میں نام نہیں لینا چاہ رہی، ان کی جن کارکنان نے پورے ملک کے اندر چیزیں تباہ و برباد کی، اب ان کی لیڈرشپ مجبور ہے کہ ان سے اعلان لا تعلقی کرے، ان کو اون ہی نہ کرے۔ تو میں جب یہ پڑھ رہی تھی کہ یعنی سبھی کہہ رہے کہ جی اس کے بارے میں تحقیق ہونی چاہیے، جن جن نے کہا ہے ان کو سزا ملنی چاہیے، حالانکہ انہوں نے وہ کیوں کام کیے؟ کسی کی اپنے لیڈر کی محبت میں کیے، اس کی خاطر کیے،
लेकिन जिस वक़्त मुसीबत पड़ी तो लीडरशिप सारी करी, ये तो भई हम में से है ही नहीं, ये तो कोई और थे, किसी और ने किया काम। मुझे ये फ़ौरन से ख़्याल आया कि क़यामत के दिन बिल्कुल यही हाल होगा हमारा, कि आज हम शैतान के आसरे पर और शैतान की वजह से जो-जो गुनाह और बुराइयाँ हम कैसे ठोक कर करते हैं, और अपने आप को हम कैसे वो जस्टिफ़ाई भी अपने आप को कर रहे होते हैं कि नहीं-नहीं कोई मसला नहीं हो रहा है, सब कर रहे हैं, वो शैतान ही दिल में डालता है ना। क़यामत के दिन बहुत सारी आयात हैं कि शैतान सबसे पहले हाथ खड़े करेगा और कहेगा कि अना उबर्रिउ मिनकुम, मैं तो इन लोगों से बेज़ार हूँ, मेरा तो कोई इसमें काम ही नहीं था भई, तुम्हें खुद अकल नहीं थी, तुमने क्या करना है? मैं तो इन लोगों से बेज़ार हूँ। और इसके इस बारे में कई आयात हैं कि शैतान उनसे दूर हो जाएगा, और जब लोग ये कहेंगे कि या अल्लाह ये तो मैंने इसलिए किया कि शैतान ने मेरे अंदर, तो शैतान फ़ौरन से कहेगा कि क्या तुम्हारे पास अल्लाह की हिदायत नहीं थी, कुरान नहीं था, वही नहीं थी? मुझ पे क्यों डाल रहे हो? इसी तरह सूरह बकरा की आयत है कि जो लोग अपने लीडर्स की वजह से और पीरों की वजह से और रिलिजियस जो हमारे लीडर्स हैं, उनकी वजह से गुनाह करेंगे, यानी उनके कहने पर अल्लाह से दूर हो गए या ऐसे कामों में इन्वॉल्व हो गए जिससे मना किया गया है, ठीक है? मना किया गया है कि ये काम नहीं करने, दूसरों को नुकसान देने वाले काम ये नहीं करने। कयामत के दिन सबसे पहले वो उलमा और वो जो पीर हैं या वो जो लीडर्स हैं, वो बेज़ार हो जाएँगे। वो कहेंगे, या अल्लाह हमें इनकी सज़ा ना देना। हमने नहीं इनको ये कहा, इनको खुद अकल नहीं थी, इनको खुद समझ नहीं थी। सूरह बकरा में पूरी आयत जो है बड़ी पढ़ने वाली। तो यानी शैतान इस वक़्त तो बड़ी मदद कर रहा होता है जब हम गुनाह करते हैं। लेकिन कयामत के दिन जिस वक़्त हमारा हिसाब-किताब हो रहा होगा, तो शैतान सबसे पहले हमसे अलग हो जाएगा और हम बिल्कुल अकेले अपने आप को फ़ील करेंगे, और ये लिटरली अकेले ही हैं। 11th जो असर है गुनाह का, तौबा से इन्हिराफ। गुनाह क़ल्ब को कमज़ोर बनाकर बंदे को तौबा से दूर कर, आसारे मासी में से एक खतरनाक और मुहलिक अमर ये भी है कि गुनाह बंदे के कल्ब को कमजोर और पस्त हिम्मत बना देते हैं। तौबा के इरादे को आहिस्ता आहिस्ता कमजोर करते रहते हैं और मासियत और गुनाह के जज्बात और इरादे को कवी और मुस्तहकम कर देते हैं, जिसका नतीजा ये होता है कि रफ्ता रफ्ता बंदे से तौबा और इनाबत की तौफीक ही मफकूद हो जाती है, खत्म हो जाती है। यानी जो जो रियलाइज़ेशन शुरू-शुरू में होती है ना कि गुनाह गलत है, नहीं करना चाहिए। आहिस्ता-आहिस्ता आप देखेंगे वो गलत काम हम कर रहे होते हैं, हमें फ़ील भी नहीं होता। जैसे हम ख़वातीन, हम सबकी यकीनन सबकी तो नहीं होगी, लेकिन हम अक्सर लोगों की ये आदत होती है कि हम दूसरों को डिस्कस बहुत करते हैं, ठीक है? यानी दूसरी ख़वातीन को ख़ास तौर पर, अपनी ख़ानदान की बाकी औरतों को। तो अब आप देखिए इस चीज़ की रियलाइज़ेशन ही नहीं होती, हम 1-1 घंटा ग़ीबत में गुज़ार देते हैं, 1 घंटा हम दूसरों की चुगलियों में गुज़ार देते हैं, पता ही नहीं चलता। और क्योंकि ये एक गुनाह के बाद दूसरा गुनाह और मज़ीद गुनाह कर के वो जो रियलाइज़ेशन है, एहसास है गुनाह का, वो ख़त्म हो, और शुदा-शुदा उसके क़ल्ब से तौबा और इनाबत का मकसद और इरादा कुल्लियतन ख़त्म हो जाता है। शुदा-शुदा मीन यानी ग्रेजुअली, आहिस्ता-आहिस्ता। बस जिस बंदे का आधा क़ल्ब मर चुका है, तो अगर वो अल्लाह की जनाब में तौबा इस्तिग़फ़ार के लिए झुकता भी है, तो उसकी तौबा और इस्तिग़फ़ार झूठी होती है। अल्लाहु अकबर। ज़बान से बहुत कुछ कहता है लेकिन क़ल्ब मासियत से आलूदा होता है, और बावजूद तौबा और इस्तिग़फ़ार की रट के वो गुनाहों पर इसरार ही करता है। इसका अज़्म और इरादा गुनाहों के मौक़े की तलाश में रहता है, और हकीकत ये है कि ये हालत इंसान के लिए बड़ा ही शदीद मर्ज़ है और हलाकत से करीब तर होने की हालत है। यानी बज़ाहिर हम कहते हैं कि ये गलत काम है, हमें नहीं करना चाहिए। लेकिन और मुँह से तौबा के अल्फ़ाज़ भी कहते हैं, लेकिन दोबारा से उसी गुनाह में इन्वॉल्व हो जाते हैं। फिर वही गुनाह, फिर वही गुनाह। तो इमाम इब्न क़य्यिम कह रहे हैं कि असल में ये जो हालत है, ये इंसान के लिए बड़ा ही शदीद मर्ज़ है और हलाकत से करीब तर होने की हालत है। हमें इस बात को याद रखना है कि जब इन्होंने ये किताब उस ख़त के जवाब में लिखी थी कि जिसमें किसी ने इनसे पूछा था कि मैं एक गुनाह में हूँ और बार-बार उस गुनाह में वापस चला जाता हूँ। 12वां इफ़ेक्ट गुनाह का, गुनाह पर फ़ख्र। बार-बार गुनाह करने से उसकी बुराई का तसव्वुर फिर एक दफ़ा ख़त्म होता है, और फिर क्या होता है, इंसान गुनाहों पर फ़ख्र करने लगता है। आसारे माआसी में से एक ये भी है कि इंसान गुनाह करते-करते उसका आदी बन जाता है, और जब आदी हो जाता है तो दिल से गुनाह की क़बाहत और बुराई ख़त्म हो जाती है। जिसका नतीजा ये निकलता है कि वो गुनाहों को बुराई नहीं समझता और बेमुहार निडर होकर बरमला लोगों की मौजूदगी में गुनाह करता चला जाता है, किसी की परवाह नहीं करता। अरबाब फ़िस्क़ व फ़ुजूर के नज़दीक तो ये बात एक दिल बहलाने की दिलचस्प चीज़ होती है।
اس میں ان کو انتہا درجے کی لذت محسوس ہوتی ہے، بلکہ اس قسم کے لوگ تو معصیت پر فخر کیا کرتے ہیں اور لوگوں میں بیٹھ کر اپنے گناہوں کو بڑے فخر اور غرور کے ساتھ جھوم جھوم کر بیان کرتے ہیں۔ اور آج کل تو ریلز بنا کر، لوگوں میں بیٹھ کر نہ کریں تو ریلز بنا کر اسٹیٹس پہ ڈال دینا، ٹھیک ہے؟ پہلے تو یہ یعنی یہ چیزیں نہیں تھی نا، تو اگر ہم کوئی ایسا کام کر بھی رہے ہیں، کوئی غلط کام ہو بھی رہا ہے، تو دوسروں تک پروپوگیٹ نہیں کر پاتے، دوسروں تک پہنچا نہیں پاتے۔ اب تو آپ دیکھیے کہ کوئی یعنی اللہ کی جو احکامات ہیں ان کی نافرمانی ہو رہی ہے، اس کی باقاعدہ سے پکچرز بنتی ہیں، اس کی ویڈیوز بنتی ہیں، ریلز بنتی ہیں اور اپلوڈ ہو جاتی ہیں، اور ہزار لوگ ان کو دیکھتے ہیں پھر، اور جنہیں ان کے اعمال اور کردار بد کی خبر تک نہیں ہوتی، انہیں انتہائی دلچسپ طریقے سے سناتے ہیں کہ ارے وہ فلاں، میں نے تو یہ اور ایسے ایسے کام کیے ہیں، کچھ تمہیں خبر بھی ہے؟ جو لوگ اس درجہ کے جرائم پیشہ بن جاتے ہیں ان کے لیے عافیت و خیر کے دروازے بالکل مسدود ہو جاتے ہیں۔ پیاری بہنوں، آج کل جو بڑا فتنہ ہے، یہ جو ہمارا سوشل میڈیا ہے، مجھے بہت بہت خوف آتا ہے اس سے۔ کیسے بالکل آج کل آپ دیکھیے، اللہ تعالیٰ بچائے اس سے، کہ بالکل اپنے گھر کی اندر کی چیزیں لوگ نکال کر دوسروں کو بتا رہے ہیں، اور جی وہ ولاگز ہیں کہنے کو، کہ نہیں آپ دیکھیے کہ ایک پرائیویسی جو گھروں کے اندر کی چیزیں تھیں، شیطان نے وہ بھی لوگوں کے جو ہے وہ سڑکوں پر لے آیا ہے۔ اور آج کے دور میں آپ دیکھیے کہ وہ تمام کام پہلے جو انڈور ہوتے تھے اور کسی کو خبر بھی نہیں ہوتی تھی، آج کل اس کو تو پوری دنیا دیکھ لیتی ہے۔ تو پھر کیا ہوتا ہے کہ پھر عافیت اور خیر کے دروازے بالکل مسدود ہو جاتے ہیں، توبہ اور انابت اور استغفار کی راہیں قطعاً منقطع ہو جاتی ہیں، اور سمجھ لینا چاہیے کہ اس قسم کے لوگوں کے لیے اکثر و بیشتر توبہ اور انابت کے دروازے ہمیشہ کے لیے بند ہو جاتے ہیں۔ کہ حدیث جو ہے جو آگے آ رہی ہے، یہ اس قدر ڈرانے والی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری ساری امت کو معافی حاصل ہے مگر خود رسوا ہونے والوں کے لیے معافی نہیں۔ اور یہ رسوائی ہے کہ اللہ تو ستر پوشی فرماتا ہے، لیکن خود بندہ صبح ہوتے ہی اپنے آپ کو رسوا اور ذلیل کر لیتا ہے، لوگوں سے کہتا ہے کہ اے فلاں، میں نے فلاں فلاں اور یہ ایسا ایسا کیا۔ اس طرح وہ اپنے آپ کو ذلیل اور رسوا کر لیتا ہے، حالانکہ پروردگار نے اس کی ستر پوشی فرمائی تھی۔ یعنی لوگوں کو تو پتہ نہیں چل رہا تھا نا جب تک خود نہیں بتائے۔ تو مجاہرون کے الفاظ ہیں یہ، دیکھیے، کل امتی معافی الا المجاہرون، سوائے وہ جو خود اناؤنس کرتے ہیں کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں۔ معصیت ہلاک شدہ قوموں کی میراث، 13th امپیکٹ ہے۔ آثار معاصی میں سے یہ بھی ہے کہ دنیا کے سارے گناہ دنیا کی اگلی امتوں میں سے جن کو اللہ تعالیٰ نے ہلاک کیا ہے، کسی نہ کسی امت کا ترکہ اور میراث ہے۔ یعنی آج تک جو بھی گناہ ہو رہے ہیں وہ پہلے کسی نہ کسی نے کیے، ان کی وہ ایک کہہ لیں کہ صدقہ سیئہ چلا آ رہا ہے، جو ایک بیڈ ایگزامپل، ایک صدقہ جاریہ ہوتا ہے نا، ایک صدقہ سیئہ جو یعنی ایسا کام جو ان کے ابھی تک گناہ ان کے لیے لکھے جا رہے ہیں، اگرچہ وہ کتنی صدیوں پہلے دنیا سے چلے گئے۔ چنانچہ لواطت یعنی ہومو سیکشول، یا جو یہ جو ایل جی بی ٹیز ہے، ہومو سیکشوالٹی قوم لوط کا ترکہ ہے۔ لین دین میں لیتے وقت حق سے زیادہ لینا اور تولنا، اور دیتے وقت حق سے کم دینا اور تولنا قوم شعیب کا ترکہ ہے۔ زمین پر اکڑنا اور فساد کرنا فرعون اور قوم فرعون کا ترکہ ہے۔ تکبر و غرور، جبر و زیادتی قوم ہود کا ترکہ ہے۔ بس گناہگار اور نافرمان آدمی ان میں سے جس امت کا گناہ کرے گا اسی میں اس کا شمار ہوگا، نعوذ باللہ۔ حالانکہ یہ امتیں اللہ کی دشمن تھیں۔ چنانچہ عبداللہ بن احمد اپنی تصنیف کتاب الزہد میں اپنے والد سے اور مالک بن دینار سے بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ انبیاء بنی اسرائیل میں سے کسی پیغمبر پر اللہ نے یہ وحی نازل فرمائی کہ تم اپنی قوم سے کہہ دو کہ میرے دشمن جہاں داخل ہوں وہاں تم داخل نہ ہونا۔ میرے دشمنوں نے جو لباس پہنا تھا تم نہ پہننا۔ میرے دشمن جس سواری پر سوار ہوئے تھے تم سوار نہ ہونا۔ میرے دشمن جو کھانا کھاتے تھے تم نہ کھانا۔ اگر تم ایسا کرو گے تو جیسے وہ میرے دشمن ہیں تم بھی میرے دشمن ہیں۔ ٹھیک ہے، یعنی ان امتوں میں سے کسی کی بھی چیزوں کو ہم اگر کر رہے ہیں تو ہم بھی اسی طرح اللہ کی دشمنی میں ہیں، نعوذ باللہ۔ مسند احمد میں سیدنا عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں قیامت کے قریب تلوار کے ساتھ بھیجا گیا ہوں تاکہ دنیا میں صرف اللہ وحدہ لا شریک کی پرستش کی جائے۔ میرا رزق اللہ نے میرے نیزے کے سائے تلے کر رکھا ہے، اور میری مخالفت کرنے والوں کے لیے اللہ نے ذلت اور رسوائی لازم کر دی ہے۔
اور یہ بڑی اہم بات، اور جو شخص بتکلف کسی دوسری قوم سے تشبہ اختیار کرے گا وہ انہی میں سے شمار ہوگا. ٹھیک ہے. من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی قوم کی سے یعنی اپنے آپ کو ریزمبل کرتے ہوئے ان کے کام کرے گا، ٹھیک ہے، وہ انہی میں سے شمار ہوگا. کہ جو جس قوم کی حرکات کرے گا، جن کی عادتیں اپنائے گا، انہی میں اس کا شمار ہوگا. اسی لیے پھر جب اس کو ایکسپلین کرتے ہوئے علماء کہتے ہیں کہ آہستہ آہستہ ہم دوسروں کی اتنی زیادہ یعنی کاپی کرنا شروع ہو جاتے ہیں اغیار کی، اغیار سے مراد جو نان بلیورس، کہ ہمیں محسوس ہی نہیں ہوتا کہ ہم ایک وہ کام کر رہے ہیں جس کا ہمارے دین میں کوئی کہیں پر ہے ہی نہیں گنجائش. جیسے ایک بہت بڑی چیز ہے برتھ ڈیز. ٹھیک ہے. کبھی یعنی آپ کو کہیں سے بھی ذرا سی بھنک نہیں پڑتی پوری شریعت میں برتھ ڈے کے کانسیپٹ کی. لیکن ہمارے یہاں تو باقاعدہ اس پر اب بھائی اگر آپ کسی کو منع کرو تو وہ تو آپ کے پیچھے لٹ لے کے پڑ جاتے ہیں کہ بھائی آپ تو مجھے تو یہ خطاب بھی مل چکا ہے کہ آپ بہت ہی فنڈامنٹلسٹ ہیں، آپ تو بہت سخت ہیں کہ آپ کہتی ہیں کہ برتھ ڈے نہ مناؤ. آپ دیکھیے یعنی چلے منہ سے آپ کہہ رہے ہیں کہ جی آج ہماری برتھ ڈے ہے، آپ کسی کو دعا یا وہ کر رہے ہیں، اس کو باقاعدہ ارینج کرنا، باقاعدہ آپ اس کے لیے مہنگے مہنگے کیکس بنا رہے ہیں، لے رہے ہیں، اور پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو خوشی ہے صرف. یہ جو بھی آپ نے پیچھے پڑھی ہے بات کہ جو کسی قوم کو مشابہت کرے گا وہ انہی میں سے شمار ہوگا. یہ میں نے ابھی جو اگزامپل دی ہے یہ ایک بہت آرڈنری سی اگزامپل ہے، یہ جو میں اور آپ اس کو کچھ سمجھتے نہیں ہیں، ہم اس کو کوئی وقت نہیں دیتے. اسی طرح اور بہت ساری چیزیں ہیں. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث ہے کہ میری قوم، مجھے اس بات کا خدشہ ہے کہ میری امت یہود و نصارہ کی اتنی اوبیڈینس اور فالوئنگ کرے گی، یعنی ان کے پیچھے چلے گی، یہاں تک کہ اگر وہ کسی سوراخ میں بھی گھسیں گے چھپکلی کی طرح، یا گوہ کا آتا ہے لفظ کہ گوہ کی طرح اگر وہ سوراخ میں بھی گھسیں گے تو میری امت بھی ان کے پیچھے اس سوراخ میں گھسے گی. تو آج دیکھیے پروگرس کرنے کی تو پنپنے کی زمانے میں یہی باتیں ہیں کہ آپ جو دین کے دشمن ہیں، اللہ کے دین کے مخالف ہیں، اور جو نان مسلمز ہیں، آپ ان کو جتنا فالو کرتے ہیں، جتنا آپ ان کی چیزوں کو فالو کریں، اتنے آپ ماڈرن ہیں بھائی، اتنے ہی آپ انلائٹنمنٹ کے وہ جو انلائٹڈ اسلام، ٹھیک ہے، یعنی روشن خیال اسلام، اس کے آپ داعی ہیں. جتنا آپ چیزوں کو الاؤ کرتے جائیں آہستہ آہستہ آہستہ، اتنا ہی آپ کو پسند کیا جاتا ہے، اتنا آپ کو سنا جاتا ہے. آج کل کن لوگوں کو زیادہ سنا جا رہا ہے، کن اسکالرس کی زیادہ یعنی فین فالوئنگ ہے، یا ان کے جو لسنرز ہیں یا ان کو فالو کرنے والے جو آسانیاں مہیا کرتے ہیں. بھائی آسانیاں مہیا کرنے کا حکم ہے، ہمیں بتایا گیا ہے، کہا گیا ہے کہ یسروا ولا تعسروا، لوگوں کو آسانی دو، مشکل نہ دو. لیکن یہ نہیں اس میں پھر آتا نا کہ وہ چیزیں جو اسلام کی بیسک تھاٹ کے اگینسٹ ہے، جو اسلام کے ورلڈ ویو کے اگینسٹ ہے، جو اسلام کی مقصد زندگی کے اگینسٹ ہے، آپ اس کو اپناتے چلے جائیں اور پھر اس پر فخر کریں، پھر اس کو آپ پروپوگیٹ کریں، پھر آپ اس کو شیئر کریں لوگوں کے ساتھ. یعنی یہی مجاہرون والی مجھے اس میں بڑا سخت خوف آتا ہے کہ ایک تو آپ اپنے حد تک چلو کر رہے ہیں، بچوں کے ساتھ کر رہے ہیں اپنی حد تک، چلو کسی کو بھی نہیں پتا، آپ چھپ چھپا کے جی وقتی طور پر آپ نے بچوں کو خوش کرنے کے لیے کر لیا. سیکنڈ تھنگ از کہ آپ نے اس کو پورے اہتمام سے اور پھر دوسروں کو بتا کر کہ بھئی میں نے یہ کیا ہے، آؤ دیکھو یہ تو چیز ٹھیک ہے. کیا یہ مجاہرون میں نہیں آئے گا؟ پھر اس پہ ضرور جو ہے میں آپ سب سے کہوں گی پڑھنا چاہیے. اور بلکہ نیکسٹ کلاس میں اگر آپ کو اس حوالے سے، کیونکہ ٹائم کم رہ گیا ہے، تو آپ کے ذہن میں کچھ اس کے اگینسٹ ویوز ہوں یا اوپینینز ہوں تو پلیز میرے ساتھ ضرور شیئر کیجیے. کیونکہ میرا تو یہ ایک بڑا فرم انڈرسٹینڈنگ ہے کہ شیطان کی طرف سے آپ دیکھیے معاصی پھر آہستہ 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 ہمارے لیے ایک سے دوسرا دروازہ، دوسرے سے تیسرا دروازہ، اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ ہمیں کوئی بھی بات بری نہیں لگتی، ہمیں کوئی بھی بات غلط نہیں لگتی، کوئی بھی گناہ نہیں لگتا، اور پھر اصل میں دل مردہ ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو صحیح معنوں میں زندگی عطا کرے، ہماری زندگیوں میں برکت عطا فرمائے، ہمارے نیکیوں کے کاموں میں اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ اپنی قوتوں کے ساتھ مشغول ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے ان چھوٹے چھوٹے کاموں کو بہت بڑا بڑا کر کے ہمارے نامہ اعمال میں لکھ دے.